أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ कैसी है सिस्टर साहब? आबिदा की आवाज आ रही है आपका? पहुंची यहाँ वापस? جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں آ گئی واپس۔ अच्छा, इतना ही था बस। جی चलें ठीक है, इंशाल्लाह हम पढ़ते हैं, शुरू करते हैं। आज मैंने क्या कहा था आप लोगों को, मैं क्या करूंगी, शायद आपको तो ना पता, आप ट्रैवल कर रही थी। बाकी लोगों को पता है कि मैंने क्या कहा था कि आज हम क्या कराएंगे, हम सूरह आले इमरान का आखिरी रुकू करेंगे। ठीक है, तो मैंने खोला इसको और इसको इंशाल्लाह हम वर्ड बाय वर्ड भी करेंगे और ग्रामेटिकली भी इसको करेंगे। तो बहुत ही आसान अल्फाज में जितनी ग्रामर हमने पढ़ी है उतनी एप्लीकेशन करेंगे, और ये बहुत ज़रूरी होती है क्योंकि आप थ्योरी पढ़ लें और प्रैक्टिकली आपको कुछ ना होता आता हो तो कोई फायदा नहीं होता। ठीक है, جی तो थ्योरी के साथ साथ प्रैक्टिकल करना भी बहुत ज़रूरी है। तो हम इंशाल्लाह करते हैं। बोलिए, कोई बात करनी है आबिदा? نہیں अच्छा نہیں، फिर بس म्यूट। پتہ نہیں हाँ, बोल। میں نیک پتہ نہیں ان کا شیطان نے بہکانا کرنا ہوتا ہے اپنے کام میں، نیک میں بہت پین ہو گیا تھا تو اس لیے میں تھوڑی नहीं मैं اسٹڈی میں आप تھوڑی सोचें तो मैं भी बड़ी मुश्किल से आई हूँ جی और کیا ہوا تھا؟ मुझे फ्लू हो गया अटैक, तो उसकी वजह से थोड़ा ना मुश्किल हो रहा है, लेकिन इंशाल्लाह क्लास तो हम मिस नहीं करेंगे। ठीक है, جی तो हम ये انشاءاللہ اوکے आयत नंबर 190 है और ये सूरह आले इमरान का आखिरी रुकू है और ये इसी वक्त पढ़ा जाता है। मेरे पास इस वक्त तहज्जुद का टाइम है और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे इसकी फजीलत बहुत ज्यादा है, बल्कि हुक्म दिया गया है कि इसको पढ़ो और इसकी आयत पे गौर व फिक्र भी करना है। बल्कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ तक फरमाया कि जो इन आयत पे गौर व फिक्र नहीं करता, अल्लाह ताला ने फरमाया ना, अल्लाह ताला ही फरमाते हैं। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर सहाबा को बताया कि अल्लाह ताला ने फरमाया है कि जो मेरी इन आयत में गौर व फिक्र नहीं करता सुबह उठ के, वो जो है फिर यानी मुसलमान, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया कि वो हम में से नहीं है, उसको करना है, गौर व फिक्र तदब्बर करना है, खास तौर पे इन आयात में, क्योंकि ये कायनात की आयात हैं, कौनी आयात हैं, और इनमें जो जब हम गौर व फिक्र तदब्बर करते हैं तो ये 1 मिनट का तदब्बर 80 साल की इबादत से ज्यादा होता है। तो सिर्फ नमाज और वो इबादत हमने समझ ली है, वो इबादत नहीं है, बल्कि कायनात के अंदर गौर व फिक्र करना भी इबादत है और बड़ी इबादत है ये। और फिर अल्लाह की कुरानी आयात भी तो है ना, साथ साथ कौनी है, साथ साथ कुरानी भी है, तो दोनों तरह से हैं। तो हम इंशाल्लाह शुरू करते हैं। कौन आएगा करने के लिए, मुझे बताएगा कि क्या क्या हो रहा है इन आयात में? मैं करूं? हाँ करें। एक एक लफ्ज के बारे में आपने बताना है कि ये क्या बन रहा है ग्रामेटिकली और आगे क्या बन रहा है। जहाँ पे गलती होगी वहां मैं सही कर दूं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। हम्म, इन्ना हम्म, बेशक हम्म। इन्ना क्या है? इन्ना देखिए पहले 3 सवाल होते हैं, इस्म, फेल और हर्फ। तीनों में से इन्ना क्या है बताइए। इन्ना मैम इस्म है ना? इस्म कहाँ से है इन्ना, बताएं मुझे। इस पे तनवीन आ रही है, इस पे अलिफ लाम आ रहा है, बताएं मुझे इन्ना इस्म कहाँ से है। ये अख़वात इन्ना है ना, जो 6 हाँ तो लफ्ज़ हैं जो अखवातु इन्ना क्या होते हैं, क्या होते हैं? इस्म होते हैं। हर्फ होते हैं मैम। तीन कैटेगरीज होती है ना। हाँ, जी मैम। हुरूफ होते हैं, तो हुरूफ होते हैं, तो उसमें से फिर क्या है, ये कौन से हुरूफ है? हुरूफ मुशब्बा बिल फेल है ना, खवातु इन्ना में से है। तो जी आपने तो मैम। पहले ही टेस्ट फेल कर दिया, क्या हो गया है? सॉरी सॉरी सॉरी। सॉरी मैम। अब फी को अगर आप इसम कह देंगी तो फिर तो बहुत ही बुरी बात है ना। तो फी और इन्ना तो नो मैम। एक ही फैमिली है, फैमिली तो एक नहीं है। ये रूफे मुशब्बा बिल फेल है, ये रूफे जारा है, लेकिन पीछे बैक तो उनके एक ही है ना, फोर फादर्स तो उनके हरूफ ही है ना, हरूफ में से जी ही है मैम। दोनों।
تو انا جی ڈفرینٹ جو ہے وہ فیملی ہے، فی ڈفرینٹ فیملی ہے. تو انا جو ہے وہ آپ نے بتایا خواتو انا میں سے ہے. اور یہ کیا کرتے ہیں، عمل کرتے ہیں یا یہ نہیں کرتے؟ منسوخ انا یہ انا عمل منسوخ کر دیتے ہیں منسوخ اسم کو. کرتے. ہاں، جملہ اسمیہ پہ داخل ہو کے کیا کرتے ہیں، جو مبتدا ہوتا ہے اس کو اون کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے، جی میں اس کو گریب کر لیتے ہیں، اور اس کا جو اعراب ہوتا ہے وہ مرفوع ہوتا ہے، لیکن اس کو منسوب کر دیتے ہیں، اس کا نام بھی چینج کر دیتے ہیں. تو اسم پھر و انا کر دیتے اسم و انا اس کا نام ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. ہیں. جی میں تو اسی طرح خبر جو ہوتی ہے اس کو، اس کا اعراب تو چینج نہیں کرتے، لیکن اس کو کیا ہوتے ہیں، اس کو بھی گریب کر لیتے ہیں اور اس کو بھی خبر و انا بنا دیتے ہیں، نام چینج کر دیتے ہیں، اعراب چینج نہیں کرتے. جی میں فی حروف جارہ میں سے ہے. ٹھیک ہے، یہ تو جی آپ کو پتہ ہی ہے، پریپوزیشن ہے یہ. تو اب کیا کرتے ہیں، یہ کیا کرتے ہیں، یہ مجرور کر دیتے ہیں اگلے لیٹر. تو یہ مجرور کر دیتے ہیں. تو اس کے بعد کیا آ رہا ہے، یہ خل کی کیا ہے، اس میں فعل. ورب ہے، فعل ہے، ہم، پیدا ہونا، ہم. اس کا میننگ ہے. اچھا مجھے بتائیں کہاں سے فعل ہے، کدھر سے آپ کو فعل لگ رہا ہے، آخر میں زبر آ رہی ہے یا پیش آ رہی ہے؟ مضارع میں پیش آتی ہے، ماضی میں زبر آتی ہے، تو اس یہ میں تو کوئی فی نہیں کی آتی. وجہ سے نا دیر ہو گیا ہے، ویسے تو یہ ورب ہی ہے نا، اچھا تو فی کی وجہ سے یہ مجرور ہو گیا ہے. ہاں، اس لیے میں نے کہا اپلیکیشن بہت ضروری ہے. تو یہ آپ کا کیا ہے، فی خلقی. تو یہ خلقی جو ہے نا، یہ اس کے نیچے زیر کبھی فعل کے نیچے نہیں آتا. پکا جی نوٹ میں کریں، فعل کے نیچے کبھی بھی زیر نہیں آتا، جی میں اور حرف جر کے بعد تو کبھی بھی فعل نہیں آتا. حرف جر کے بعد ہمیشہ کیا آتا ہے، نون آتا ہے. اور اس فی کی وجہ سے، حرف جر کی وجہ سے وہاں زیر آتی ہے اس کے نیچے، ہے نا، مجرور کرتے ہیں نا. حروف جارہ اسم کو مجرور کرتے ہیں، فعل کو مجرور نہیں کرتے. سمجھ آئیے؟ تو حروف جارہ کے بعد آپ قرآن مجید میں غور و فکر کریں، اس لیے غور و فکر کی دعوت دی جا رہی ہے کہ حرف جر کے بعد جو ہے وہ ہمیشہ اسم آتا اور مجرور ہوتا ہے. فعل کبھی بھی نہیں آتا حرف جر کے بعد، اور نہ کبھی وہ مجرور ہوتا ہے. ٹھیک ہے. تو یہ نون ہے. اگر یہ ہوتا نا خلقہ، عائشہ پلیز، تو اگر یہ خلقہ ہوتا یا یخلقو ہوتا تو یہ فعل ہوتا ہے نا. خلقہ جی ہوتا، میں تینوں پہ زبر ہوتی، یا یخلقو ہوتا، علامت مضارع لگی ہوتی، تو پھر کیا ہوتا، وہ آپ کا فعل ہوتا. یہ تو خلق ہے، خلق خدا. تو خلق کیا ہے، اسم ہے، اٹس اے نون. خلق پیدائش. صحیح ہے. تو بے جی میں شک پیدائش میں، بے شک انڈیڈ پیدائش میں کیا ہے، ان دا کریشن آف. آگے کیا ہے، ان دا کریشن. خلق کیا ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ کی جتنی بھی مخلوق ہے، اللہ تعالیٰ خالق ہے اور باقی سب چیزیں مخلوق ہے. قرآن چھوڑ کے، قرآن اللہ کا کلام ہے، باقی سب مخلوق ہے اللہ کی. ٹھیک ہے. اس کے بعد کیا ہے، السماواتی. یہ بتائیے، آسمان. ہاں اس کے یہ بارے میں بتائیے. اس میں فعل ہے، حرف ہے؟ یہ اسم ہے، ہم، اور یہ جمع ہے، ہم، مؤنث میں مؤنث آتا ہے سالم ہے. سالم. ہم، جی. اور اور یہ منصوب ہم، اور جو میں مجرور ہوتا ہے، دونوں فارم میں یہی آتا ہے، ہاں. تو سماواتی یہاں پہ سماوات. کیا ہو رہا ہے، یہاں پہ کیا ہو رہا ہے، یہی تو سوچنا ہے نا، یہاں پہ مجرور ہے یا منصوب ہے، بتائیے. یا منصوب ہے نا. یا یا اچھا. والارضی میں زیر آ رہی ہے، تو ادھر بھی زیر ہی ہے اس وجہ سے. ہم، ہاں. تو اس میں زیر آ رہی ہے تو ادھر بھی زیر ہے، تو پھر منصوب کیسے ہو گیا؟ اگر ادھر زیر آ رہی ہے تو ادھر بھی زیر ہے، تو یہ پھر منصوب ہے، تو اس کو بھی منصوب ہی ہونا چاہیے نا. جی میں ہم، تو یہ منسوب ہے انا کی وجہ سے، انا ہم، اپنے اسم کو جا کے منسوب کرتا ہے نا. ہم. تو اسم تو آیا ہی نہیں ہے ابھی تک. انا کا اسم تو بہت دور ہے ابھی. انا کا اسم نہیں ہے، خبر پہلے آ رہی ہے انا کی اس دفعہ. ہاں. اور خبر کیوں پہلے آتی ہے، خبر کیوں آتی ہے آپ پہلے، خبر کو اور پہلے تاکید کے لیے، تاکید پیدا کرنے کے لیے. تو یہاں پہ کلام میں زور پیدا کرنے کے لیے خبر کو پہلے لایا جا رہا ہے. ٹھیک ہے. صحیح ہے. تو فی خلق السماواتی، تو یہ مضاف ہے، اور یہ مضاف الیہ ہونے کی وجہ سے مجرور ہو رہا ہے.
یہ مجرور کیوں ہو رہا ہے؟ یہ فی کی وجہ سے ہو رہا ہے، ٹھیک ہے. یہ تو جا کے مبتدا پہ اثر کرے گا نا، یہ تو خبر ہے. یہ کس پہ اثر کرتا ہے؟ نا مبتدا پہ کرتا ہے نا، اس کو اون کرتا ہے، اس کو منسوب کرتا ہے. تو یہ تو خبر ہے، تو خبر کو تو کچھ نہیں کرتا، وہ ٹچ ہی نہیں کرتا. تو خبر جو ہو رہی ہے وہ فی حرف جر کی وجہ سے مجرور ہو رہی ہے، ٹھیک ہے. اور پھر یہاں پر کیا ہے آپ کا، یہ کیوں مجرور ہو رہا ہے؟ کیونکہ یہ مضاف الیہ بن رہا ہے. اگر یہ مضاف الیہ بن ہو کے مجرور ہو رہا ہے تو پھر یہ ظاہر ہے یہ مضاف ہے آپ کا، ٹھیک ہے نا. تو ایک لفظ جو ہوتا ہے وہ ڈبل رول کر سکتا ہے، ٹھیک ہے. فی کی وجہ سے یہ مجرور ہو رہا ہے فی کا، اور ساتھ ساتھ مضاف بھی بن رہا ہے. یہ والا کیا کر رہا ہے؟ یہ آپ کا مضاف الیہ ہونے کی وجہ سے مجرور ہو رہا ہے، اور اس کے بعد واو آ گیا ہے تو یہ مجرور ہے، تو آگے والا لازم مجرور ہوگا، ٹھیک ہے. اس کے بعد یہاں پہ زیر کیوں آ رہی ہے؟ واختلافی کے نیچے اختلاف ہے کیا؟ اسم ہے، فعل ہے، حرف ہے؟ پہلے یہ بتائیں. اختلاف اسم ہے، فعل ہے؟ پہلے تو آپ یہی پہچانے نا. اسم ہوگا نا میم، فعل تو نہیں ہوگا زیر کی نہیں ہوگا. وجہ سے. اختلاف تو اردو میں بھی بولتے ہیں، اسمی ہوتا ہے نا. جی جی. ہاں تو ابھی یہ کیا ہے؟ اس میں، اور اس کے نیچے زیر کیوں آ رہی ہے افشین؟ یہ بھی فالو کرے گا نا فالو کر میم، رہے ہیں، فالو والارض. کر رہے جی ہیں، جی بالکل. تو اس پہ جو زیر آئی تھی نا، وہ آئی تھی مضاف الیہ ہونے کی وجہ سے. پھر واو آ گیا تو اس نے فالو کر لیا اس کو، پھر واو آیا تو پھر اس نے اس کو فالو کر لیا. اب آگے واو نہیں آ رہا، ٹھیک ہے. اب اس کے نیچے زیر کیوں آ رہی ہے؟ واو بھی نہیں آ رہا، پھر بھی زیر آ رہی ہے. تو اب دو زیر میں نے بتائی ہے دو ہی وجہ سے آتی ہے. کوئی بھی اسم جب مجرور ہوتا ہے تو دو وجہ سے مجرور ہوتا ہے. ایک اس کے پیچھے حرف جر آ جائے تو وہ مجرور ہوتا ہے، جیسے یہاں پہ ہو گیا تھا. اور دوسرا وہ کب مجرور ہوتا ہے؟ جب کہ وہ مضاف الیہ بن رہا ہو. جی. تو یہ مضاف الیہ بننے کی وجہ سے مجرور ہو رہا تھا. تیسرا کیوں مجرور ہو جاتا ہے؟ فالو کرنے کی وجہ سے. فالو کرنے کی وجہ سے بھی مجرور ہو جاتا ہے، لیکن بیسیکلی دو ہی ریزن ہوتے ہیں مجرور ہونے کے. اب یہ فالو کرنے کی وجہ سے واو آ گیا ہے تو یہ والا اس کو دیکھ کے مجرور ہو گیا، پھر واو آ گیا تو یہ اس کو دیکھ کے پچھلے والے کو مجرور ہو گیا. واو از لائک اے مرر نا. تو مرر کیا ہوتا ہے؟ جو ادھر ہوتا ہے وہی ادھر دکھا رہا ہوتا ہے. تو واو از مرر، تو آپ کا پیچھے جو اعراب ہوگا وہ آگے ٹرانسفر ہوگا، ٹھیک ہے. اب اس کے بعد یہ والا تو واو نہیں آ رہی تو پھر یہ بھی مجرور ہو رہا ہے. تو سوچنے کی بات ہے کہ یہاں پہ کیوں زیر آ رہی ہے؟ مضاف الیہ کی وجہ سے. مضاف الیہ کی وجہ سے، کیونکہ یہ مضاف بن رہا ہے. اور مضاف کی نشانیاں اس میں ہیں. جی میم. کیا کیا نشانیاں اس میں؟ مضاف کی کیا نشانیاں ہوتی ہیں؟ جو مضاف ہوتا ہے اس پر زیر زبر پیش آ سکتا ہے، اور کبھی بھی ال داخل نہیں کر سکتے. اور کیا اور داخل نہیں کر سکتے؟ ال میم تنوین. تنوین ہاں بھی داخل. تنوین. آپ کو سب کچھ نظر نہیں آ رہا. زیر آ سکتا ہے، تنوین اور الف لام نہیں آ سکتا، تبھی یہ مضاف الیہ بن رہا ہے. اگر ایک بھی اس میں آپ کی کنڈیشن پوری نہ ہوتی تو یہ مضاف الیہ نہ بنتا. تو یہ مضاف بن گیا، یہ مضاف الیہ بن گیا. اب اس کا ترجمہ کس میں کرتے ہیں؟ مضاف الیہ کا کی اپوزٹ. اور کی میں ترجمہ جی کرتے، ٹھیک ہے نا. جی. تو یہاں پہ زیر آئی، یہاں زیر آئی اس وجہ سے، اور یہاں پہ زیر آئی کیونکہ یہ مضاف الیہ بن رہا ہے، ٹھیک ہے. والنہاری کے نیچے کیوں زیر آ رہی ہے؟ یہ بھی نون ہے، زیر کیوں آ رہی ہے؟ یہ بھی فالو کر رہا ہے نا میم. یہ کس کو فالو کر رہا ہے؟ واو کی وجہ سے اللہ کو فالو واو کر رہا کی ہے، وجہ سے. ٹھیک ہے نا. اپنے سے پہلے والوں کو فالو کرتے ہیں، اس سے پہلے والوں کو جا کے فالو نہیں کرتے، صرف اس کے جو پیچھے ہوتا ہے اس کو فالو کرتے، ٹھیک ہے. تو اس کے بعد آپ کا آ گیا یہاں پہ واو نہیں آ رہا ابھی، پھر بھی یہاں پہ دو زیر آ گئے. ایک زیر بھی نہیں آئے، دو زیر آ گئے. اور کیا آ گیا؟ لام بھی آ گیا. لا آ گیا ہے. اب اس کا جی. جواب کون دے گا؟ یہاں پہ کیوں دو زیر آ رہے ہیں اور لام بھی آ رہا ہے؟ اور پہلے تم مجھے بتائیں کہ یہ اسم ہے، وہ تو نظر ہی ہے، تنوین آ رہی ہے نا. تنوین نظر آ گئی تو اسم ہو گیا. فعل نہیں ہے، حرف نہیں ہے. دوسری بات یہ کہ مجرور ہے یا منصوب ہے، یہ بتائیں. منصوب ہے، ضرور ہے. منصوب. منصوب کیوں ہے؟ وجہ بتائیں. یہ جمع میم یہ مؤنث سالم، مجرور. جمع آیاتین مؤنث. جمع مؤنث ہے.
हाँ मुअन्नस सालिम है ना, और ये खालिद मंसूब है शनाज, मंसूब है या मजरूर है शनाज? मैम ये ये मजरूर मंसूब है। मंसूब है। अब मंसूब होने की वजह भी बता दें। ये इन्ना का इस्म बनेगा। इन्ना का इसम बनेगा, माशाल्लाह, वेरी गुड। इन्ना ने यहाँ आके अपने इसम इसका जो है, तभी तो ये नकरा भी आ रहा है ना, अगर उसके फौरन बाद आता तो मरफा ही आता। तो जब मुब्तदा मुअख्खर होता है, बाद में आता है, तो वो नकिरा हो जाता है। ये बात आप लोगों को पता है ना? मुब्तदा जब मुअख्खर होता है और खबर पहले आती है जोर देने के लिए कलाम में, तो फिर क्या होता है, मुब्तदा जो होता है वो मंसूब तो होता है इन्ना की वजह से, लेकिन नकीरा हो जाता है, मार्फा नहीं रहता, उसका जो रैंक होता है वो छिन जाता है। मैंने आपको स्टोरी भी बताई थी ना, कॉफी शॉप वाली। तो उसमें क्या हुआ था कि वो दोनों साथ साथ जा रहे थे, तो इसको मुब्तदा को कॉफी की तलब हुई, तो ये रुक गया और खबर पहले ऑफिस पहुंच गई, है ना। तो जब ये पहले पहुंच गई और ये लेट गया, तो उसका अलिफ लाम जो था उन्होंने छीन लिया, उसका रैंक कम कर दिया। अब इसका रैंक कम हो गया है, ये नकिरा बन गया है, मार्फा का रैंक ज्यादा होता है। समझ आइए? तो ये आपका अब इस्मु इन्ना है ना, क्योंकि इन्ना आ गया तो अब ज़ाहिर मुब्तदा तो नहीं रहेगा, ये इस्मु इन्ना कहलाएगा। और उसके ऊपर फिर लाम क्यों दाखिल आ रहा है, लाम दाखिल हो रहा है, क्यों दाखिल हो रहा है? ये लाम कौन सा ताकीद है? आयतिन तो आप ताकीद हम्म, पैदा ताकीद के लिए है। हाँ, ये लाम कौन सा है? ये लामुल इब्तदा है, लेकिन जब इन्ना आता है तो वो उसको धक्का देता है और वो आगे चला जाता है। जब इन्ना भी आता है ताकीद के लिए जुमले के ऊपर, और ला भी आ रहा होता है, इस ला का असल मकाम जुमले की शुरू में होता है, लेकिन जब इन्ना आता है तो फिर दो चीजें ताकीद के लिए शुरू में नहीं आ सकती। ये पढ़ा हुआ है आपने सब कुछ। फिर उसको वो क्या करता है, धक्का देता है, और वो कहाँ चला जाता है, जो चीज बाद में होती है उस पर चला जाता है, चाहे वो खबर हो चाहे वो मुब्तदा हो, उसने उसको जाके उसके ऊपर लग जाना है। तो यहाँ मुब्तदा मुअख्खर है, क्योंकि खबर शुरू में लाई गई है ताकीद के लिए, तो मुब्तदा मुअख्खर हुआ तो उसके ऊपर जाके लग गया। ठीक है। और इन्ना का इसम जो होता है वो मंसूब होता है, इसलिए आयतिन यहाँ पे मजरूर नहीं है, मंसूब है। हर चीज की एक वजह होती है ना, मंसूब क्यों आ रहा है भाई? मजरूर तो है नहीं, तो मंसूब आ रहा है, तो मंसूब क्यों आ रहा है? तो वो आपका इसलिए मंसूब आ रहा है और नकरा आ रहा है। नकरा इसलिए आ रहा है कि वो मुअख्खर हो गया है, उसका अलिफ लाम छिन गया है, और जो है उसके नीचे मंसूब क्यों हो रहा है? क्योंकि इन्ना का इसम है, मजरूर नहीं है ये। मजरूर होने की कोई वजह नहीं है ना यहाँ पे, वो भी नहीं आ रहा बीच में, हरफ जर भी नहीं आ रहा, मुजाफ भी नहीं आ रहा, ये मुजाफ नहीं बन रहा, और फिर इससे पहले लाम भी आ गया, तो ये तो बहुत गड़बड़ है। तो ये मजरूर नहीं हो सकता, ये मंसूब है। और जमा मुन्नस सालिम में जो नस्बी हालत होती है वो जेर से आती है, कसरा से आती है, चाहे एक कसरा हो चाहे दो कसरा हो। यहाँ पर ये मजरूर था क्योंकि मुजाफ इलैह था, यहाँ पर ये मंसूब है क्योंकि इन्ना का इस्म है, और फिर लाम जो है वो ताकीद के लिए आया। तो कितनी डेप्थ है ना जुमले में। बेशक जमीन और आसमान की पैदाइश में और रात और दिन के आने जाने में, इख्तलाफ का मतलब क्या है? ऑल्टरनेशन जो होती है जमीन और आसमान की, उसमें डे एंड नाइट जो आगे पीछे आ रहे हैं। आप तो कुछ इसको समझते ही नहीं है ना, लेकिन अल्लाह ताला खुद बता रहे हैं, पकड़ के बता रहे हैं आपको कि देखो जमीन और आसमान को भी देखो, और रात और दिन को देखो कैसे आगे पीछे हो रहे हैं। इसमें क्या है? निशानियां हैं। निशानियां क्या होती है? साइंस है। देर आर साइंस फॉर पीपल ऑफ रीजन। पीपल ऑफ रीजन कौन होते हैं? वो आगे आ रहे हैं, पढ़े अफशीन, कंप्लीट करें आयत को। लिउलिल अलबाबी अलबाब होता है लुब से, लुब होता है ब्रेन, जो ब्रेन रखते हैं, जो अकल रखते हैं, है ना। तो जो जी बेवकूफ होते हैं उनके पास ब्रेन तो होता है, लेकिन उसको यूज नहीं करते। अल्लाह ताला ने सबको एबिलिटीज तो पूरी दी हुई है ना, लेकिन कुछ लोग अपना ब्रेन यूज करते हैं, कुछ ऐसे ही जानवरों की तरह जिंदगी गुजार के चले जाते हैं, खाते पीते हैं, नस्ल बढ़ाते हैं और दुनिया से रुखसत हो जाते हैं। तो ली का मतलब है यहाँ पर, ली की वजह से ये क्या हो गया? ली क्या है? कौन से रूप में से? रूफ उरूफ रूफ जारा जार में से है।
हर्फ जर है। अच्छा, उलू, उलू ये असल में उलू था, और उलू आपको पता है ना जमा है ना, किसकी जमा होती है? जू की जमा होती है। जू जो होता है ना वाला, है ना, और जब वाले कहेंगे तो उसकी जमा उलू बनती है। जू पढ़ा है ना आपने, जुल, है ना, जी जी वाला कितना ज्यादा पढ़ा है, मदीना बुक में भी पढ़ा है। तो जू जा जी होता है, लेकिन उसकी जो जमा होती है ना वो क्या होती है? उलू होती है, बौ के साथ। लेकिन यहाँ पे ली की वजह से वो बौ जो है या में चेंज हो गई है, उली हो गया है। वाले। और यहाँ पे ये और क्या बन रहा है? बन क्या रहा है जुमले में? यहाँ मजरूर तो हो रहा है, लेकिन कुछ और डबल रोल कर रहा है ना। मजरूर तो मुदाफ हो रहा बन है, रहा है। मुदाफ बन रहा है, क्योंकि इसके ऊपर साइन जो है ना वो मुदाफ की ही है, यानी अलिफ लाम भी नहीं है, तनवीन भी नहीं है। और फिर आगे जो है मुजाफ मुजाफ इलैह का फार्मूला पता है आपको क्या होता है? जुमले का फार्मूला क्या होता है? जुमला जो बनाते हैं उसका फार्मूला क्या होता है, कौन बताएगा? सिंपल, दो मारिफा दो प्लस लफ्जों से। नकीरा। हाँ, मारफा प्लस नकरा, ठीक है ना। हाँ, सब मिलके ना बोला कर, मारफा प्लस नकरा, ठीक है। और उसका उल्टा क्या होता है? वो होता है मुरक्कब इजाफी, नकरा प्लस मारफा, नकरा प्लस मारफा। तो जो होता है मारफा प्लस नकरा जुमला बनता है, पहले मारफा होता है फिर आगे जैसे हाजा किताबुन, ठीक है ना, हामिदुन सालेहुन, तो पहले मारफा फिर नकरा, ये हो गया जुमला इस्मिया, मारफा प्लस नकरा। लेकिन जब उसका उलट हो जाता है, नकरा पहले आ जाता है मारफा बाद में, तो वो आपका क्या बन जाता है? मुरक्कब इजाफी बन जाता है। तो ये आपका नकीरा है इसम, और ये आपका मारफा है, तो ये मुरक्कब इजाफी मुजाफ प्लस। और ये मजरूर क्यों हो रहा है? मजरूर क्यों हो रहा है? मुदाफिले मुदाफिला। के अच्छा, इसमें आप मुझे बताइए कि इसका वाहिद क्या होगा, और ये जमा मुकस्सर है या सालिम है? सालिम लग रहा है। तो सालिम कहाँ से लग रहा है मुझे बताएं, कहाँ से सालिम? बौ नून आ रहा है, अलिफ ता आ रहा है, मुकस्सर है। मुकस्सर है। किसकी जमा है शनाज? बाब की। जिसको नहीं आता ना वो थोड़ा सा अपना माइक जो है ना, जब तक शोर ना हो ना बोले। अच्छा, अब क्या है यहाँ पर? लुब, लुब जो होता है उसकी ये जमा है अलबाब। और चूंकि अलिफ लाम क्यों दिया गया? मारफा बनाने के लिए, मुजाफ इलैह बन रहा है, ठीक है। तो इस तरह से, तो ली उलुल अकल वालों के लिए। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि जमीन और आसमान की पैदाइश और रात के आगे पीछे होने में निशानियां हैं, अलबत्ता निशानियां हैं, इंडीड निशानियां हैं। निशानियां किसके लिए? अकल वालों के लिए। तो हमने अकल वाला बनना है या नहीं बनना, बताएं पहले मुझे। कैसी जिंदगी गुजारनी है, सोचना समझना नहीं है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट आयात है, जब जैसे जैसे आप जाएंगे ना आगे फिर आपको पता चलेगा क्यों इंपॉर्टेंट है। तो ये आयत 90 से शुरू होती है। इंग्लिश में भी ट्रांसलेशन है, ये बहुत अच्छी, मैं आपको वेबसाइट दे देती हूँ। ये मैंने वहीं से खोला है, मैं कुरान भी खोल सकती थी, लेकिन मैंने आपको बताने के लिए कि यार रमजान में बहुत अच्छी है। इसमें अगर आपको उर्दू में नहीं समझ में आ रहा ट्रांसलेशन, तो आप इंग्लिश में पढ़ के आप डबल तरीके से समझ सकते हैं, वर्ड टू वर्ड भी समझ सकते हैं, और फिर इस तरह से भी समझ सकते हैं, हर तरह से। तो जब आप दो चीजों में पढ़ते हैं ना, इसका मतलब कुरान.com है वेबसाइट। कुरान.com है, ठीक है। छोटा सा इसका नाम है कुरान.com। इसको एक दफा सेट कर लें, लैपटॉप पे, सेल फोन पे, जहां मर्जी है कर लें, एक दफा सेटिंग कर लें। मैंने इसकी सेटिंग की हुई है, ठीक है। और इसको आप डाउनलोड भी कर सकते हैं, ऐसा नहीं है, पारे को डाउनलोड भी कर सकते हैं। और इसमें बहुत सारे ऑप्शन है, तो आपको पढ़ने में, पढ़ाने में, हर जगह आपको आसानी होती है। तो यकीनन, इन्ना का मतलब यकीनन आसमानों और जमीन की तख्लीक में, फी खल्किस समावाती वल अर्दी वख्तिलाफिल लैली, उसके बाद क्या है? ला आयतिन, किसके लिए निशानियां? निशानियां हैं क्या? ये आपका मुब्तदा मुअख्खर है, निशानियां है। ला आयतिन, इन्ना की वजह से मुब्तदा जो था वो इस्मु इन्ना बन गया और मंसूब हो गया। होशमंदों के लिए निशानियां, ली उ लिल अलबाब, ली उ लुल अलबाब नहीं कहेंगे, ली उ लिल अलबाब कहेंगे, ठीक है। चलिए, अच्छा लगा पढ़ के इस तरह से। फर्स्ट टाइम मेरे ख्याल में थोड़ा सा हमने फातिहा में पढ़ा था, सूरतुल फातिहा में, अच्छा। और फिर अभी पढ़े। तो इस तरह से आयात जो होती है ना, मजा देती हैं पढ़ने में।
ग्रामर भी रिपीट होती है, भूलती नहीं है कभी। थोड़ा आप गौर व फिक्र करके पढ़े, ऐसी पढ़ने में तो कोई क्या है, सिर्फ पढ़ लिया, समझ तो नहीं आई ना कि क्या कह रहे हैं अल्लाह ताला हमसे, क्या कलाम कर रहे हैं। अच्छा जी, अभी कौन आएगा? शनाज आप आएंगी? उस्ताद आप, मैं आशा आप करने चले आज। जी बिस्मिल्लाह। हाँ, अल्लज़ीना इसमें मौसूल है हम्म जमा मुज़क्कर के लिए, हम्म और ये मारफा है। हम्म। यज़कुरूना मार्फा है, फ़ेले जमा, मुज़क्कर। मार्फा है, जमा है, ठीक है ना। इसम जी मौसूल होता जी, है। इसम मौसूल होता है क्या, थोड़ा बताइए। ये दो जुमलों को जोड़ने के लिए आता है। हाँ, जुमले के शुरू में भी आता है, लेकिन इसका ताल्लुक पिछले जुमले से होता है, अगले से तो होता होता ही है, है। अगला जुमला क्या कहलाता है? इसम मौसूल के बाद जो जुमला आता है वो क्या कहलाता है? वो सिलातुल मौसूल होता वो है। सिलतुल मौसूल है। और इसम मौसूल जो होता है ना, इसमें इबहाम होता है। ये जो का मानी देता है, उसका कोई मीनिंग नहीं होता, जो है ना, ठीक है। तो जी ये हमेशा अपने सिले के साथ मिलके तो फिर पीछे वाले जुमले के बारे में कोई बात कर रहा होता है, ठीक है ना। जी तो पीछे जी उलुल अलबाब की बात आई है, तभी अल्लाह जीना आ रहा है ना। उलुल अलबाब बहुत सारे लोग हैं ना, अकल वाले, कोई एक तो नहीं है। तो जी इसलिए अल्लाह जी नहीं आया, बल्कि क्या आया? अल्लाह जीना आया है। तो जी ये पिछले जुमले से कनेक्टेड है ये, और अगले जी जुमले के साथ मिलके पिछले जुमले का कुछ बनेगा। यानी पिछले जुमले को आप बनेगा। मौसूफ, उलुल अलबाब को आप मौसूफ मानेंगे, मौसूफ, जी और ये उनकी सिफात है। जी जी देखिए इस तरह आप ये सिफात पढ़ेंगे ना उलुल अलबाब की, उनका, जैसे मुत्तकीन हाँ आता है ना, हुदल लिल मुत्तकीन, तो अल्लाज़ीना युमिनूना बिल गैबि व युकीमुना सलाता, आगे कितनी सिफात आ रही है ना, दोबारा से जी अल्लाज़ीना है ना आ रहा है बिल, तो पूरा 5-6 सिफात आ रही है ना मुत्तकीन की। बिल्कुल इसी तरह यहाँ पे उलुल अलबाब की सिफात आ रही है। अक्ल जी वाले कौन है? तो अब अल्लाह ताला बता रहे हैं कि अक्ल वाले कौन है, तो जरा इनकी सिफात पढ़े। अल्लाह जीना, वो अक्ल वाले कौन लोग हैं? यस्कुरूना, यज़कुरूना फ़ेले फेल मुज़ारे है, मारूफ है, जमा मुज़क्कर गायब है। हम्म, जी फेल हम्म, है, जाल काफ रा इसका मादा है, हम्म, बाबे नून से ज़करा हम्म, यज़कुरु। ठीक है। और और इसका फाइल है नून। नून फाइल है। वाव नून जो जिसको हम कहते हैं उसको क्या कहोगे वाव उस्ताद? फाइल है ना, वाव फाइल है। वाव फाइल, अच्छा माजी में वाव भी, फाइल। हाँ, वाजी में भी, कफरू में भी वही फाइल होता है, यस्कुरून में भी वही जी फाइल है। जी वाव फाइल है। हाँ, और ये लफ्जुल जलाला हम्म इसका मफूल है, हम्म। मफूल बिही। ये मफूल है क्योंकि ये मंसूब आ रहा है ना। जो जब भी जी फेल आता है उसका फाइल ढूंढना है, चाहे माजी है, मुजारे है, अम्र है, उसका फाइल ढूंढना है। और फिर उसका मफूल है तो वो भी देखना है। बात दफा मफूल नहीं आता, सिर्फ फेल और फाइल से जुमला पूरा हो जाता है, ठीक है। और जी कभी कभी उसका आगे आपको मफूल भी नजर आता है, तो ये मफूल है, मफूल जबर के साथ आता है, ठीक है। अब जी ये क्या आ रहा है? जी ये भी जबर के साथ, क्या ये भी मफूल है? नहीं, ये मार्फा के बाद नकरा आ रहा है हालत नस्ब में, तो इसको हम हाल बनाएंगे। हाल बनाएंगे, वेरी गुड, गुलाम। माशाल्लाह जी माशा। तो ये ये आपका, हाल। हाँ, मारिफा के बाद जब नकीरा आता है तो वो क्या बनता है? हाल बनता है। तो मारिफा, हाल है तो ये हाल किसकी, हाल इसका फिर जुलहाल क्या है? ये हाल है तो जुलहाल क्या है? जो जुलहाल होगा, यस कुरूना में जो वाव फाइल है ना उसका वो जुलहाल है। और कयामन उसकी हाल है। और ये बिल्कुल, मातुफ अला है। बिल्कुल, मातुफ अला है। हाँ वाव बिल्कुल। उसके बाद वाव एक सेकंड रुक जाए, थोड़ा सा रुक जाए। ये हाल बन रहा है, किसका हाल बताया जा रहा है? यस्कुरूना, वो लोग जो जिक्र करते हैं उनका हाल बताया जा रहा है। अल्लाह का हाल नहीं बताया जा रहा कि आपने इस मार्फा नहीं। को देख के, आपने ये नकरा देख के आपने हाल बना लिया। ये हाल इस मार्फा का बन रहा है, यस्कुरूना हम जमीर मार्फा है ना, उसका जी हाल बन रहा है ये, ठीक जी है ना। अल्लाह हा तो मफूल है, ये जी जो वाव है ना इसका हाल, तो जुल हाल जो होता है वो हमेशा क्या होता है? मार्फा होता है। मार। और हाँ, जी मरफू भी हो सकता है, मंसूब भी हो सकता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे मरफू जी आ रहा है, क्योंकि हाल जो होता है ना वो फाइल का भी बताया जा सकता है और मफूल का भी बताया जा सकता है, ठीक है। जी तो यहाँ पे जी फाइल का हाल बताया जा रहा है।
تو واو کا حال ہے، اللہ کا حال نہیں ہے، پکا ہے. اس کے بعد واو آ جی گیا، واو کی وجہ سے یہ بھی منصوب ہو گیا. جی، یہ معطوف ہو رہا ہے قیامن کے ساتھ. ہاں. قیامن معطوف علی ہے، واو ہم، حرف عطف، اور ہم. قعودن یہ معطوف ہو رہا ہے قیامن کے ساتھ. اچھا، تو پھر وہ آ گیا، اس کو دیکھتے ہیں. اب اس کا ترجمہ کر لیتے ہیں. یہ وہ لوگ ہیں، یسکرونا، کون لوگ؟ جو اولو الالباب ہیں، عقل والے لوگوں کی تعریف کی جا رہی ہے. آپ دیکھیں اس میں آپ جی شامل ہیں یا نہیں ہے، پورا یہاں تک دیکھنا ہے آپ نے. الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا، یہ کیا بن رہا ہے؟ یہ بھی حال ہی بن رہا ہے، جی حالت ہی جی، بتائی یہ جا رہی ہے نا، دوسری حال. کھڑی حالت میں جی اور بیٹھی حالت میں. وَعَلَىٰ جی جُنُوبِهِمْ، اور یہ بھی حال ہی جی بن رہا ہے. یہ جی اللہ کی وجہ سے یہ مجرور ہو گیا ہے، ٹھیک ہے نا. جی تو اپنی جی پہلوؤں پر، جنب ہوتا ہے آپ کا پہلو، ٹھیک ہے. یہ جی اردو والا جنوب نہیں ہے جو شمال جنوب ہوتا ہے، وہ والا نہیں ہے. یہ جنبن جی ہوتا ہے پہلو، اور پہلو کے بل. کبھی ہم تھک جاتے سیدھے لیٹے لیٹے، تو پھر ہم کیا کرتے ہیں؟ لیٹ جاتے ہیں نا، پہلو کے بل لیٹتے جی ہیں. تو اب یہ ہر جی حال میں یعنی کہ ذکر کرتے ہیں. ان کی صفت کیا ہے؟ کہ کھڑے، بیٹھے، پہلوؤں پہ لیٹے، یعنی بستر پہ لیٹے ہوئے، سیدھے کروٹ کے بل جیسے بھی لیٹے ہوئے بیڈ پہ، وہ اللہ کا ذکر کرتے ہیں. پہلی بات ذکر آ گیا. اب اس جی ذکر میں، ذکر جو ہے آپ تسبیح والا ذکر بھی کر سکتے ہیں، نماز بھی ذکر ہے، اس وقت جو ہم کر رہے ہیں یہ بھی ذکر ہے، یہ بھی ذکر میں شامل ہے، ٹھیک ہے نا. جی جی اب سب سے جو بہترین ذکر ہے وہ نماز ہی ہے، ٹھیک ہے نا. نماز میں انسان جو ہوتا ہے سجدہ کرتا ہے، بیٹھتا ہے، رکوع کرتا ہے. تو کوشش کریں کہ فرض نماز کے ساتھ ساتھ دوسری نماز جو اول درجے کی نماز ہے وہ تہجد ہے. اور اس میں جی نبی صلی اللہ علیہ وسلم تہجد میں بغیر وضو کیے بغیر، ان کو تو یہ آیات رٹی ہوئی تھی، ان کی تو اپنی زبان تھی نا، تو ہم دیکھ کے پڑھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے. تو پڑھیں، اور ان کو ڈیلی پڑھیں. اب آپ نے ان کو ترجمے سے پڑھ لیا تو ان کو، ٹھیک ہے، تو ان کو پڑھیں. اور پھر ذکر جو ہے وہ آپ کھانا بنا رہی ہیں، کچھ بھی کر رہی ہیں. ویسے بھی ہمارا دیکھیں، ہم کھانا شروع کرتے ہیں، ہم واش روم جاتے ہیں، وضو کرتے ہیں، ہر وقت تو یہ ہم اللہ کا ذکر کر ہی رہے ہوتے ہیں نا. لیکن ہمیں بعض جی دفعہ نہیں یاد رہتا، چیزیں نہیں یاد رہتی، تو پھر ہمیں اسپیشل تھوڑا سا ذکر کرنا چاہیے. اور یہ بھی ذکر ہے کہ آپ اللہ کی کائنات پہ غور و فکر کریں. اب دیکھیں جو جی اگلی آیت آ رہی ہے اس میں پھر کونی آیات پہ، یہ تو وہ جو ہے اللہ کا ذکر کرتے ہیں نا، زبانی ذکر کی بات ہو رہی ہے. یہ جو ہے یہ کون سا ذکر ہے؟ یا تفکر، غور و فکر کرنا، یہ بھی ذکر ہے. آپ بیٹھے ہوئے ہیں، تھوڑی جی دیر کے لیے آپ بیٹھ جائیں، کھلی جگہ میں بیٹھ جائیں، بیک یارڈ میں بیٹھ جائیں، کہیں بیٹھے اور تفکر کریں اللہ تعالیٰ کی کائنات میں، درختوں پہ، پرندوں میں، اپنے آس پاس کی ساری چیزوں میں، اپنے آپ پہ، اپنی ذات پہ غور و فکر کریں. آپ کے ذات کے اندر کتنی نشانیاں ہیں نا، ان پہ غور و فکر کریں. بچہ پیدا ہوتا ہے، کیسے پیدا ہوتا ہے، انسان بڑا ہوتا ہے، پھر بوڑھا ہوتا ہے، موسم کیسے چینج ہوتے ہیں، یہ ساری تفکر کرنے والی باتیں ہیں، غور و فکر کرنے والی بھی ہیں. تو یہ بڑے پیارے الفاظ، ابھی آپ کو ان کی ڈیٹیل نہیں پتا، آپ تو یہ صرف کہہ دیں گے کہ یہ مضارع ہے، ٹھیک ہے، اس کا یہ فاعل ہے. لیکن اس کے پیچھے اس کی جو بناوٹ ہے نا، کیسے بنا جی ہوا ہے یہ تفکر یا تفکرو، کون سے باب سے ہے، پھر اس میں کتنی ڈیپتھ ہے، ٹھیک ہے، اس کے معنی کیا آ رہے ہیں، تو وہ ایک الگ بات، ایک الگ سٹوری ہے. تو پڑھیے یہاں سے دوسری ان کی کیا صفت ہے بھائی؟ جی، واو حرف عطف یا تفکرو فعل مضارع معروف ہے. فا کاپرا اس کا ہم، روٹ لیٹر باب تفاعل سے. ہم، تفکرا یا تفکرو. تفکر اور ہے نا، تف- تفکر، ٹھیک ہے، آگے. اور ہم، واو اس کا فاعل ہے. فی ہم، حرف جر ہے. خلقی اس میں مصدر ہم، حالت جر میں ہے، ہم، اور یہ مضاف ہے. ہم، السماواتی ہم، یہ جمع مؤنث ہے، اور حالت جر میں ہے مضاف الیہ ہونے کی وجہ سے. ہم، مضاف اور مضاف الیہ ہو کے فی حرف جر کے لیے مجرور ہوا، تفکرو کا متعلق ہوا. ہم. واو حرف عطف ہوا. الارض حالت جر میں یہ دوسری مضاف الیہ ہے خلقی کی، یہ السماوات پر عطف ہوا. ٹھیک ہے، ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اچھا، یہ آپ نے کیسے سیکھا؟ میں نے ابھی تک کلاس میں تو یہ سب نہیں بتایا. استاذہ وہ جو ہمارے گروپ جس میں اے والا چل رہا ہے، ہم،
सर वाली ग्रुप में जिसमें टेस्ट करती हूँ उसमें तो है ना, उसमें तो करवा रहे हैं सर। हाँ उसमें करवा रहे हैं, ठीक है, सही बात है, तो वहां जी पे करवा रहे हैं आयात का एनालिसिस ना, तो उसमें है। जी चलिए ठीक है, तो ये हो गया माशाल्लाह। तो आपने अच्छा कर दिया, अभी हम लोग मुजारे अभी नहीं पढ़ा हुआ, ठीक है, तो ये आपने बता दिया। ये आप अभी इतना ही बता दें कि ये फेल है, ठीक है, और इसका ये जी फाइल है, क्योंकि फेल का फाइल तो मस्ट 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 होता है ना, फाइल किसी भी फाइल के बगैर तो फेल हो ही नहीं सकता ना। फिर वो कौन है, जी। वो जमीर किधर जा रही है, जो फाइल है तो वो किधर जा रही है, वो उलल अलबाब की तरफ जा रही है। यस कुरूना का अच्छा जो फाइल है वो किसकी तरफ जा रहा है, वो भी उलुल अलबाब की तरफ जा रहा है, ठीक है ना। तो जी ठीक है, फी खल्क़ि समावाती, ये वाला जब वर्ड तो हम ऊपर भी पढ़ाए थे ना, फी खल्क़ि समावाती, तो शुरू में भी पढ़ा है। अच्छा यहाँ पे मुझे बताएं कि ये जुनूबी हिम क्या बन रहा है, आपस में क्या बन रहा है। ये मुरक्कब इजाफी हो रहा है, जुनूब ये मुजाफ है और हम्म, ये मुजाफ इलल मारफा है, अला हम्म, हर्फ जर के लिए वो मजरूर हुआ, हिम मुजाफ इलैहि है, हम्म, जमा मुजक्कर गायब अच्छा, के लिए। ठीक है। तो जमीर जो अब आती है, कोई भी जमीर आ जाए उसके पीछे आप पहचान लें कि ये नाउन है, ठीक है। जी कोई भी जी प्रोनाउन जी आए और पीछे फेल ना हो, बल्कि हर्फ भी ना हो, बल्कि नाउन हो, तो वो हमेशा कौन सी कंस्ट्रक्शन बनती है, मुरक्कब इजाफी की बनती है। मुरक्कब पक्की इजाफी। बात है ये, जी पक्की बात है ये। जैसे आप देखेंगे जमीर आ रही है ना, अब इसके पीछे सुबहान क्या है, फेल तो नहीं है ना, नहीं। इसमें ना हर्फ भी नहीं है, जी तो ये आपने पहचान लिया, ये फेल भी नहीं है और ये क्या है, हर्फ भी नहीं है, तो ये इसमें तो ये इसमें। आपका कौन सी कंस्ट्रक्शन बनेगी, मुरक्कब इजाफी की बनेगी। सही है, जी हाँ जी सही है। तो जमीर को देखें, उससे पहले क्या चीज है, हर्फ आ रहा है तब वो मजरूर होगी और फिर जर होगा। इन्ना वगैरह आएगा तो वो मंसूब होगी, है ना, इन्ना का इसम बनेगी तो वही जमीर मंसूब हो जाएगी। हरफ जर आएगा तो वो मजरूर हो जाएगी। कोई इसम आएगा तब भी मजरूर ही होगी, क्योंकि मुजाफ इलैह बनेगी, ठीक है। और अगर फेल जी होगा तो फिर वो मफूल बनेगी, जो जमीर आपको नजर आएगी ना उसका मफूल जी बनेगी। क्योंकि फाइल तो इस तरह आता है ना, वो तो जमीर की शक्ल में आता जी ही नहीं, फाइल तो जो होता है वो तो बस अपनी टेल ही दिखा रहा होता है, पूरा कंप्लीट नहीं आता। जी जब कंप्लीट जमीर आए, पीछे फेल हो तो वो मफूल बनेगा, पीछे इसम हो तो वो मजरूर बनेगी, मुदाफिला बनेगी। अच्छा अभी हम आगे आते हैं, रब्बना मा खलक़्ता हाज़ा बातिला। अभी आप थोड़ा सा दूसरों को टाइम दें। जी अच्छा, सवाल कौन है। आएगा, नजमा आप आ रही हैं, ठीक है आ जाइए। नहीं, रब्बना, मैं तो एक सवाल करना चाह रही थी आपसे हाँ कि हाँ, जो क़याम व क़ऊदन मंसूब था ना, तो अला जुनूबिहिम में ये मातूफ जो है वो नहीं होता कि ये भी फिर मंसूब हो, तो अला की वजह से ये हुआ है या वैसे ही। हाँ जरूरी था ना लाना, इसको लाना जरूरी था, कि अच्छा। अगर हम जुनूब बंद कर देते ना, और साथ जी हमें जी। हम जमीर भी लानी थी ना, उन अपने हम्म पहलुओं पे, ठीक है, तो अब हम्म पर भी लाना था। तो इस वजह से फिर कभी हम्म, कभी क्या होता है, लेकिन फिर हम इसको फी माने, क्योंकि ये भी हाल ही है ना। जी जी। मोहल्ला ये मंसूब हम करा देंगे हाँ ना सजा। हाँ, तो ये पूरा मजरूर बन रहा है, लेकिन इसको फी माली नस्बिन करके इसको भी हाल ही बनाएंगे, क्योंकि उससे हम्म, पहले जो एराब होता है ना, जिसका मातूफ का जो एराब होता है, अतफ का भी वही एराब होता है, चाहे उस पे नजर जी आ जी। रहा हो या ना हो रहा हो। अभी तो यहाँ पे ये मुरक्कबे जारी और वो आ रहे हैं ना इजाफी, अगर पूरा जुमला फेलिया भी आ जाए ना तो उसको भी हम पीछे अतफ करेंगे। लेकिन यहाँ पर जुनूब जो है ना, ये जुनूब बन था असल में, लेकिन अला लाना भी जरूरी था, और आगे जाहिर उनके सी। पहलू, अपने पहलू, तो वो लाना भी जरूरी था, ठीक है। तो इस तरीके से जी। हम इसको फी माली नस्ब करके फिर हाल बना देंगे, बन हाल ही रहा है, ठीक है, अच्छा अच्छा। समझ आ गई। ठीक है। तो जी हम जी अभी बात तो समझ। ऐसे भी कर लेते हैं ना। अच्छा, तो फिर जी ये हो गया फेल फाइल और फी खल्क़ि समावाती, इसमें फाइल हो गया, और फी खल्क़ि समावाती वल अर्दी, ये पूरा क्या बन जाएगा, ये पूरा जो है ये आपका मुताबिक जार मजरूर बन के मुतालिक बन जाएगा। एट द फेल एंड बन इसने फी से ही मल्टीप्लाई होना है। खल्क़ि जी समावाती वल अर्दी, ये मुरक्कबे अतफी बन रहा है, और फिर ये जो है बाहर खल्की मुजाफ है, तो ये मुजाफ मुजाफ इलैह हो जाएंगे। फिर मुजाफ और मुजाफ इलैह दोनों मिल के तो फी का मजरूर बन जाएंगे ना, तो फी हरफ जार जी। अपने मजरूर से मिलके मुरक्कबे जारी बनाएगा, और वो मुरक्कबे जारी जो होता है वो फेल और फाइल का मुतालिक बन जाता है। तो और ये सारा सिला है, ये सिला सारा, मौसूल है। हाँ ये पूरा है, लेकिन अभी आगे और भी है ना, अच्छा ये अच्छा पूरा। उस्ताजा किसी
میں نے ابھی تک اس طرح نہیں پڑھا جیسے یہ بہن پڑھ رہی تھی، ہاں تو مجھے ابھی تک اس طرح نہیں آتا، اس لیے آپ نہیں کسی نہیں اور سے آپ لوگوں پڑھا کو نہیں لیں۔ آتا، اور اس کو میں نے روکا بھی نہیں، میں نے کہا اس کو شوق پورا کرنے دیں، ٹھیک ہے. تو جی وہ جی بھی اپنا چیک کر رہی تھی نا نالج کی میں صحیح پڑھ رہی ہوں کہ نہیں پڑھ رہی ہوں. تو ابھی ہم اس کو تھوڑا سا لو لیول پہ رکھیں گے، اس لیے میں نے آپ کو چینج کر دیا ان کو. آپ کریں گے آگے نجمہ ربنا؟ میں غلط نہ کر دوں نا، کیونکہ مجھے یہ نہیں آتی چیزیں. نہیں کوئی بات جی نہیں ہے، میں غلط ہو جائے گا نا. ہاں، فوزی آپ کر سکیں گی؟ جی اچھا میم فوزیہ کیا سب سے پہلے بتائیں ربا پہ زبر کیوں آ رہی ہے، ربو نہ کیوں نہیں آ رہا؟ ربنا ربنا یہ ربا یہاں کیوں پر آ رہا ربا اے ہمارے رب. ہے؟ اے کا ترجمہ کہاں سے آ رہا ہے؟ یہاں پہ تو کوئی اے کے لیے لفظ ہی نہیں جی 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 ہے. یہ آپ کو پتا ہے میں بھول گئی. ربنا بتاؤ معذوف ہے مقبول میم. مقبول اس میں یہ مرکب اضافی بن رہا ہے نا ربنا، لیکن یا محفوظ ہے، محذوف ہے. یا معذوف ہے، یا omit کر دیا گیا ہے، اور اس کی جگہ زبر دے دی گئی ہے یہاں پہ. یہ واہ اصل پر میں کیا تھا؟ یا ربنا تھا نا، جی تو یا کو ہٹا کے یہاں پہ کیا کر دیا گیا ہے؟ صرف زبر رہنے دی گئی ہے. تو یہ زبر بتا رہی ہے، ویسے تو رب نہ ہوتا ہے ہمارے رب. تو اے کا ترجمہ کہاں سے آ رہا ہے؟ اس زبر سے آ رہا ہے، اچھا اچھا ٹھیک ہے نا، اچھا اے ہمارے رب. اگر یہ ربو نہ ہوتا تو پھر اے کا ترجمہ نہ کرتے ہم. یہ اے کا ترجمہ آ رہا ہے، یہ اصل میں تھا یا ربنا. اب بار بار قرآن میں یا ربنا ربنا آتا تو کتنا برا لگتا نا. صحیح میم. تو اس لیے یا کو ہٹا دیتے ہیں تاکہ قرآن کا والیوم جو ہے نا چھوٹا ہو جائے. تو چیزیں اس کو بلاغت کہتے ہیں، نکال دیتے ہیں کچھ چیزیں. جب مطلب سمجھ میں آ رہا ہو اور میننگ میں فرق نہ پڑ رہا ہو تو کچھ چیزیں نکال دی جاتی ہیں. جیسے ہم کہتے ہیں نا کہ حامد فی البیتی، تو حامد کو ہم مبتدا بنا کے فی البیتی کو خبر بنا دیتے ہیں. اب موجود لانے کی کیا ضرورت ہے بھائی؟ اسی جار مجرور کو آپ کو خبر بنا دیں، بجائے اس کے کہ حامد موجود فی البیتی. تو وہ خبر کو نکال دیا، ضرورت نہیں تھی، بات سمجھ آ رہی تھی. اسی طرح یہاں پہ بھی یا کو نکال دیا گیا اور زبر سے صرف کام چلایا جا رہا ہے. تو جب بھی آپ کو زبر نظر آئے گی نا، تو ویسے بھی آپ دیکھیں تو منادہ جب منصوب ہوتا ہے نا، منادہ جب مضاف ہوتا ہے، مضاف یہ مضاف ہے، یہ مضاف الیہ. ابھی میں نے بتایا تھا نا کہ ضمیر سے پہلے نون آئے تو وہ مضاف الیہ بنتے ہیں. تو جب آپ کا یہ والا مضاف ہوتا ہے تو اس کے اوپر کیا ہوتا ہے ہمیشہ؟ وہ جب بنا، جیسے عبداللہ ہے تو عبداللہ کیا ہے؟ مرکب اضافی ہے نا. جی جب یا لگائیں گے تو کیا ہوگا؟ آپ کا مضاف جو ہے وہ منصوب ہو جاتا ہے نا، یا عبداللہ ہو جاتا ہے. تو پھر جی یا جی کو ہٹا دیں اور خالی عبداللہ کر لیں تو زبر سے پتہ چل رہا ہے کہ یا گر گئی ہے. تو جب مضاف آپ کا منادہ بنتا ہے تو وہ منصوب ہی آتا ہے ہمیشہ. رب العالمین، رب العالمین. زبر کہاں سے آئی؟ کیونکہ وہ مضاف ہے اور یا گرا ہوا ہے، تو رب العالمین. اچھا آگے کیا ہے؟ یہ مرکب اضافی ہو گیا. کیا بنے گا جملے میں؟ اے ہمارے رب. اے ہمارے رب. جملے میں مرکب اضافی بن رہا ہے نا، جی ہے نا، مضاف الیہ مرکب اضافی نہیں بن رہا. جی بن رہا ہے اے اور ہمارے رب بنا ما خلقتا. ما خلقتا نہیں. اب اس کا ترجمہ نہیں میں کیوں کر رہے ہیں؟ کیونکہ آگے ماضی فعل آ رہا ہے نا. تو جی فعل ماضی میں فاعل کیا ہے؟ تا. تا فاعل ہے، یعنی اب تا اصل فاعل نظر نہیں آ رہا. کبھی بھی فاعل آپ کو اصلی حالت میں نظر نہیں آتا، اس کی ٹیل ہی آپ کو نظر آتی ہے. یہ انتا ہے اصل میں. یہاں پہ واو آپ کو یہ تھا، تو جی واو تو فاعل نہیں ہوتا، واو تو حرف ہوتا ہے نا، لیکن وہ جی کیا ہے؟ وہ ہوم ہے نا، ہے نا. تو یہاں پر بھی تا جو ہے وہ انتا ہے، تو یہ فاعل بن رہی ہے. ہاذا، ہاذا یہ یعنی سب. یہ سب چیزیں جو اوپر ان کا ذکر کیا گیا نا. ربنا ما خلقتا، نہیں تو نے پیدا کیا. جی ٹھیک ہے، تو نے پیدا کیا ہاذا. اے میرے رب. اب وہ یذکرون صبح صبح اٹھ کے کیا کہتے ہیں؟ ربنا ما خلقت ھذا. جب وہ ونڈو میں سے باہر دیکھتے ہیں یا کھلی جگہ پہ نماز پڑھتے ہیں اور دیکھتے ہیں، ذرا دیکھیں اور منظر دیکھیں. آپ نماز پڑھیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھیں، اور رات کا ٹائم ہے اور آسمان پہ ابھی ستارے بھی ہیں، ابھی چاند بھی ہے، اور وہ نماز پڑھیں اور
चिड़ियां भी चूं चूं करने लग जाती हैं, आपको पता है ना, सुबह सुबह। जी तो वो सारी चीजें देख के फिर वो क्या कहते हैं, उनके दिल से निकलता है, रब्बना मा खलकता हाज़ा बातिलन, ये सब आपने बेफायदा पैदा नहीं किया, बेमकसद पैदा नहीं किया। अल्लाह ताला ने कोई चीज भी बेमकसद पैदा नहीं की, कोई चीज भी बेमकसद अल्लाह ताला ने, छोटी सी छोटी चीज भी उसका फायदा है दुनिया में। अगर वो दुनिया में ना हो तो फिर उसको हम आर्टिफिशियली हम पैदा करते हैं, फिर वो जरूरत पैदा करते हैं, अगर वो कम हो जाए, खत्म हो जाए। तो वो जी सारी चीजें अल्लाह ताला ने बेफायदा पैदा नहीं की, बेमकसद, बातिल, ना हक, सारे मानी करके बता दिए। हक के मुकाबले में मिल जाएगा तो ना हक बातिल हो जाएगा ना, बेफायदा बेमकसद मतलब है। ये सब क्या, ये सारी चीजें जो ऊपर कायनात में फिर खल्क़िस समावाति वल अर्द, जब वो और फिक्र करते हैं तो वो क्या कहते हैं, ये वो कहते हैं रब्बना मा खलक़्ता रब्बना हाज़ा बातिलन, सुबहान, सुबहान उनके दिल से सुबहान निकलता है, सुबहान वाह का। अब वो अल्लाह की पाकी बयान करते हैं, पाक है तू। अल्लाह पाकी बयान करने का क्या मतलब होता है, हम तो सुबहान अल्लाह पढ़ते थे, मतलब क्या होता है इसका, अल्लाह ताला को हर ऐब से पाक करार देना है, हर ऐब से। दुनिया में कोई जितना भी इंसान अच्छा हो, कोई ना कोई उसमें कमी होती है, कुताही होती है, उसमें कई ऐब होते हैं, लेकिन ला रैब सॉरी बेऐब कौन किसकी जात है, वो सिर्फ अल्लाह ताला की है। अल्लाह की तो इसलिए हम अल्लाह की पाकी बयान करते हैं। सुभान कहने का ये मतलब होता है पाकी बयान करते, यानी हर ऐब से पाक है तू, तेरे अंदर जी कोई ऐब नहीं है, ना तेरी औलाद है, ना तेरी बीवी है, ये जो सब बोतान लगाते हैं ना दुनिया वाले, फरिश्तों को बेटियां कहते हैं और ये कहते हैं। तो सुबहाना का फकीना, ना अब ये फकीना जो है ना, ये बहुत गौर वाला लफ्ज है। फा तो इसमें जी हर्फ है, पस, ठीक है, जी और जी की ना जमीर है, ठीक है, जी और हाँ को की क्या है, की ये हाँ फिले ये अम्र है, कि हाँ हाँ ये फिले अम्र है। अच्छा की क्या है, ये फिकी फिले अम्र है, सिर्फ की है ये। बचाओ बस ये सिर्फ की जो है ना, ये फेले अम्र है, तो एक हर्फ से भी फेल बन जाता है। ये सिर्फ की अच्छा जो है ना, ये फेले अम्र है। इसके अंदर फाइल भी है, अंता, बस तू बचा हमको। हमको कौन है, हमको अल्लाह कौन, हम बने हम है ना, यस्कुरून है ना, जी बने वो जो जी ये तफक्कर कर रहे हैं, वो लोग कह रहे हैं ना, रब्बना मा जी खलकता हाज़ा बातिलन सुबहानका फकीना। फा हरफ है, ना जमीर है, मफूल बन रही है, किसको बचा भाई, हमको बचा, तो हमको ना जमीर बन जाएगी। और की क्या है, वो आपका फिले अम्र है, उसके अंदर क्या है, आपकी अंता जमीर फाइल भी है। और वो क्या बनता है, वो जब हम फिल मुजारे पढ़ेंगे, फिर अमर बनाने का तरीका सीखेंगे, फिर मैं आपको बताऊंगी कि वो कैसे बनाए। जिसको अमर बनाना आता है वो बना सकता है, ठीक है ना। जी जी तो जी वो मुजारे का मुखातिब का सीगा लेके उसको उस चॉपिंग करके उसका बना सकता है, की रह जाएगा पीछे। तो ये 3 हर्फ है, और ये है पस बचा हमको। इसका मतलब पस तू बचा, अभी तू नहीं आया यहाँ पे, अंडरस्टूड है ना, तू बचा, जी यानी अल्लाह ताला तू बचा हमको। किससे बचा, इसके दो जो है ना मफूल आते हैं, इसके 2 मफूल आते हैं, एक मफूल से इसका पेट नहीं भरता। ये जो फेल है ना की, इसको 2 मफूल जी चाहिए, तो एक तो मफूल यही हो गया, और एक मफूल अजाबा आ गया। तू बचा हमको, किससे बचा भाई, अजाब से बचा। हिसाब से तो 2 मफूल चाहिए। कुछ फेल होते हैं एक ही मफूल चाहिए होता है, किसी को एक भी नहीं चाहिए होता, और किसी को 2 चाहिए होते जी हैं। ठीक है, तो एक से मीनिंग पूरा नहीं हो रहा। तो अब देखें, बस अगर हम ऐसे ही कर दें बस बचा हमको, तो क्या मतलब होगा, किससे बचा, दुश्मन से बचा, है ना, किससे बचा, माँ बाप से बचा, किस चीज से, तो क्या मीनिंग होगा, आगे लगाना पड़ेगा, अजाबन नारी। अब मुझे बताएं अजाब क्या बन रहा है और नारी क्या बन रहा है, फौजिया। अज़ाफ़त नारी ये है मुरकब इजाफी यहाँ पर हाँ, तो मुरक्कब इजाफी इस तरह भी तो बनता है ना, 2 नाउन के साथ भी, जी ठीक है ना। तो ये जी मुजाफ हो गया, इस पे अलिफ लाम और तनवीन नहीं है, और मुज़ाफ़ इसके नीचे है ज़ेर आ रही है, तो ये आपका क्या, नकरा प्लस मारफा की कॉम्बिनेशन जी क्या है, ये बन गई मुरक्कब इजाफी। अब इसमें क्या होगा, का की के का तर्जुमा आएगा। जी
تو جب ضمیر کے ساتھ مرکب اضافی بنتا ہے تو اس میں اپنے، میرے، تمہارے کا ترجمہ ہوتا ہے، اس میں کا کی نہیں آتا، ٹھیک ہے؟ ضمیر کے لیکن ساتھ اس جی میں کا جب دو اسما مل کے مرکب اضافی بنتے ہیں تو اس میں یہ آپ کا ترجمہ آتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو ایک یہ سوال ہاں، تو سمجھ آئی آئے تبھی؟ اب آپ جی پڑھیں میم گے تو آئی آپ کو مزہ بھی آئے گا، اور آپ ربنا ما خلقت ھذا باطلا دل سے پڑھیں گے، جی تو نے میم ایک کچھ بار بھی یہ کہیے پھر سے کیا یہ ضمیر کے ساتھ جب آئے گے یہ جنوبہم آپ کو پتا تو ہے فوزیہ، ضمیر سے پہلے اگر جی میم نون پھر آ سے جائے میں گا لکھنا چاہتی ہوں تو ایک وہ بار ایڈیٹر ہمیشہ کر لوں مرکب اضافی بنے گا، جی ہاں کچھ اور نہیں بن سکتا۔ اگر آپ نے پہچان دیا کہ وہ نون ہے، جی پیچھے حرف بھی تو آ سکتا ہے نا، ہاں ہے نا؟ بی ہم بھی تو آ سکتا ہے نا، تو وہ کیا بنے گا؟ بی ہم، فی ہم بھی آ سکتا ہے، تو وہ کیا بنے گا؟ فی ہم، پیچھے حرف آ جائے تو کیا بنتا ہے؟ مرکب جاری بنتا ہے نا، جی فیہم ہاں ہاں۔ اگر اسم آ جائے تو مرکب اضافی، فعل آ جائے تو پھر یہ مفعول بن جاتی ہے ضمیر، جی جی ٹھیک ہے؟ جہاں جہاں ٹھیک پیچھے نون آئے گا وہاں پہ یہ مضاف الیہ بنے گی، یہاں بھی مضاف سبحانہ کا میں بھی مضاف الیہ آئے گا، جی جی آیا مضاف پہ زبر زیر سب آ سکتا ہے، لیکن ہلکا اعراب آئے گا، ہلکا اعراب آئے گا، ٹھیک ہے؟ تو آگے چلتے ہیں انشاءاللہ۔ جی جو اللہ کا ذکر کرتے ہیں، اللہ زی کا مطلب جو، اب اکیلا جو ہے نا، جو وہ کیا کس کام کا ہے جو، تو ہمیشہ کیا ہوتا ہے؟ اللہ زینا جو ہوتا ہے وہ اپنے صلے کے ساتھ آتا ہے۔ اب اس کا صلہ پتہ ہے کتنا بڑا تھا؟ یہاں تک تھا اس کا صلہ، عذاب النار تک اچھا یہاں تک، دعا بھی ان کی بیچ میں شامل ہے، وہ جو باقی باتیں کر رہے ہیں وہ بھی بیچ میں شامل ہے۔ تو یس کرونا زیادہ تر 99% اسم موصول کا صلہ جو ہوتا ہے نا وہ یہی آتا ہے۔ جی آج پتہ ہے خواب میں آپ کو پتہ نہیں ایسا کیوں ہے، خواب میں آپ کو اسم موصول کے جتنے بھی آگے جو صلہ جتنی بھی چیزیں بن کے آتا ہے وہ سب میں خواب میں آپ کو پڑھا رہی تھی، ماشاء اور اللہ مجھے خواب یاد نہیں رہتا، لیکن جب میں صبح اٹھی ہمیں چائے کا کپ آگے رکھا تو مجھے یاد آ رہا تھا کہ خواب میں یہ پڑھا رہی تھی، تو میں پورا میں نے آپ کو کروایا کہ اب یہاں پر کل میں آپ کو بتا رہی تھی کلاس میں کہ اللہ زینہ کے بعد جو آتا ہے وہ صفت بنتا ہے نا، اور اس کو ہم کیا جی بناتے ہیں؟ موصول۔ اللہ زینہ اسم موصول اور صلہ مل کے صفت بنتا ہے، اور اس کے پیچھے جی جو ہوتا ہے وہ معرفہ اسم آئے تو وہ موصول موصوف بنتا ہے۔ یہ میں نے کل کی ہوتا کلاس کل میں ہی پڑھا، کل جی پڑھایا تھا کہ اس سے ایک دن پہلے، تو وہ جی بنتا ہے۔ تو جی آج میں نے پوری ڈیٹیل بنا دی کہ وہ صفت کے علاوہ اور کیا کیا بنتے ہیں۔ اسم موصول، یہ 8 چیزیں اسم موصول کے بعد جو بھی آتا ہے نا صلہ، وہ 8 چیزیں بن سکتے ہیں، اور وہ پوری میں نے خواب میں آپ کو ڈیٹیل پڑھائی ہے۔ تو پتہ نہیں اس طرح ہی ہوتا ہے، کبھی کبھار نہ میں کلاس ہی لے رہی ہوتی ہوں سوتے میں، اصل میں اس میں تھی نا ڈیپتھ میں سو رہی تھی، تھوڑا گہری نیند سو رہی تھی، تو اس میں تو بہرحال وہ ٹائم بھی آئے گا میں آپ کو ساری چیزیں بتاؤں گی۔ صفت کا تو میں نے بتا دیا پچھلی کلاس میں کہ اگر اللہ زینہ سے پہلے معرفہ اسم آ جائے تو وہ جو آگے اسم موصول اور صلہ آتا ہے جو 99% جملہ فعلیہ ہوتا ہے وہ صفت ہی بن رہا ہوتا ہے، وہ موصوف بن رہا ہوتا ہے، صفت بن رہا ہوتا ہے، پھر وہ موصوف صفت دونوں مل کے مبتدا بن جاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو اسی طرح باقی جی چیزیں بھی آپ کو ایک ایک چیز آپ کو بتا دوں گی انشاءاللہ۔ اب یہاں پہ ہم پڑھتے ہیں ربنا، دوبارہ آ گیا فوزیہ، یہ کیا بنے گا اب آپ جی بتائیے، میں نہیں بتا رہی۔ ربنا ہوں، یہاں سے ربنا یہاں پر یہ مضاف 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 الیہ، مرکب اضافی۔ جی زبر ہوں، سے جی زبر کیوں یہاں آ پر رہی ہے؟ زبر کی ریزن بتائیں مجھے، ربو نہ بھی تو آ سکتا تھا نا، یا یا میم گرا ہو، یہاں یا جی گرا یا ہو۔ گرا ہوا ہے۔ اس لیے زبر سے پتہ چلتا ہے کہ یا گرا ہے ہاں، پکارنے کے لیے جو ہوتا ہے نا زبر لگائی جاتی ہے، اور ہر یا کو گرا دیا جاتا ہے، کیونکہ ہر جگہ دعائیں آ رہی قرآن میں، ہر جگہ یا لگا ہوتا تو کتنا بڑا ہو جاتا ہے نا قرآن کا والیوم، تو نکال دیتے ہیں۔ اس کے بعد انا کا، انا کیا ہے؟ انکا بے شک انکا ہاں، یہ ہے انکا بے سب سے، شک ہاں ابھی سب سے پہلے آپ نے نہیں تو پڑھا تھا، شروع میں نہیں پڑھا تھا نا، انکا انا کے بعد انا کون سا حرف ہے؟ یہ ان کی بہنیں انا اور کیا ہے؟ حروف منصوب مشبہ بالفعل میں سے ہے نا، جی ہاں، حروف ناصبہ کہہ لیں، اگر آپ کو وہ نہیں آتا سب تو حروف ناصبہ کہہ لیں، یعنی جی ایسا جی حرف ہے جو حروف جیسے حروف جارہ کہتے ہیں ایسے حروف ناصبہ بھی کہہ لیں۔ حروف جارہ کیا ہوتے ہیں؟ وہ جر دیتے ہیں نا اپنے بعد والے اسم کو، اس لیے ان کو حروف جارہ کہتے ہیں، جی تو یہ زبر دیتا ہے، منصوب کرتا ہے، تو اس کو ہم حروف ناصبہ کہیں گے نا۔ جی
इन्ना व अखवातुहा हरूफ नासबा में से है। उसके बाद क्या आ रहा है, उसका क्या आता है? मंसूब। उसके बाद उसका इन्ना का क्या आता है? इन्ना का इस्म। ओ, इन्ना का इस्म आता है, ठीक है। अब ये इन्ना का इस्म जो होता है उसकी अराबी हालत क्या होती है? मरफू। इन्ना का इस्म मंसूब मंसूब। होता है या मरफू होता है, मुझे ये बताएं। इन्ना का इस्म मंसूब होता है। तो मंसूब है ना फिर ये। जी का। हाँ, इस्मु इन्ना भी कह रही है और मरफू भी कह रही है। ये मरफू जमीर तो नहीं है ना, ये अंता तो नहीं है ना, ये तो का है। नहीं नहीं, मंसूब मंसूब। तो इन्ना के बाद उसका इस्म जो होता है वो मंसूब होता है। इस तरह पढ़ाना भी आपको बहुत जरूरी है, एप्लीकेशन। तो इन्ना का इस्म हो गया। अब इन्ना की खबर चाहिए, तो इन्ना की खबर ढूंढे कहाँ है? इन्ना खबर मन। अभी ये उनकी बात चल रही है, ये अल्लाह जीना का अभी सिला चल रहा है, खत्म नहीं हुआ। तो इन्ना का इस्म हो गया, आगे क्या है? मन। ये मिन नहीं है, मन है। मन इस्म मौसूल। उर्फ है। जी। मन जो होता है ना, ये इस्म होता है, हर्फ कब होता है मुझे बताएं। मन जो होता है रूफ इस्तफाम में से है, अस्मा इस्तफाम में से इस्तिफाम। है ना। जी। मन इस्म। हर्फ इस्तफाम कितने होते हैं? शायद 10। हर्फ हर्फ इस्तफाम तो और दो ही हाल। होते। हाँ, बोले हाँ बोले। और हाल। हाँ, वो हर्फ इस्तफाम होते हैं। बाकी जितने भी क्वेश्चन के लिए आते हैं ना, वो जो होते हैं वो अस्मा इस्तफाम होते हैं। अब यहाँ पे ये मिडल में आ रहा है, सवाल के लिए नहीं आ रहा। नहीं जब जो। मिडल शुरू में आता है तो सवाल के लिए आता है, मन रब्बू का, मन दीन माँ दीनू का, जब शुरू में आते हैं ना। अब ये मिडल में आ रहा है, तो मिडल में जब आता है तो फिर ये इस्म मौसूल होता है। जैसे आपका अल्लाह जीना है ना, बिल्कुल उसी तरह मन और माँ भी इस्म मौसूल होते हैं, ठीक है। जी तो मैम। ये इस्म मौसूल का काम कर रहा है, ठीक है। और फिर ये क्या बन रहा है यहाँ पे? मुब्तदा भी बन रहा है, मुब्तदा भी बन रहा है। इसमें मुब्तदे की क्वालिटीज भी हैं। हम खबर बनाने जा रहे हैं ना इन्ना की। इन्ना का इस्म तो हमने बना लिया, इन्ना की खबर बनाने जा रहे हैं। तो इन्ना की खबर जो है वो जुमला फेलिया बन के आ रही है, सॉरी जुमला इस्मिया बन के आ रही है। तो मन को मुब्तदा बनाएंगे और तुदखिलिन नारा, ये जुमला फेलिया बन के मन मुब्तदा की खबर बनेगी। इस तरह ये जुमला इस्मिया बन के फिर आपका इन्ना की खबर बनेगी। फिर डब्बे के अंदर डब्बा जो बताया ना मैंने, तो जी। ये आपका। अच्छा, अब आप मुझे अकेले अकेले बता दें, मन क्या है? मन इस्म मौसूल मन है, है इस्म मौसूल मौसूल। है। अच्छा, आगे उसका जी। सिला आएगा ना, सिला आएगा ना, इस्म मौसूल अकेला तो नहीं आता। नहीं। तो उसका सिला आएगा, तो बताइए सिला क्या बन रहा है, ये क्या है? तुदखिलिन नारा। तुदखिलू है ना असल में, तो फेल के नीचे जेर तो नहीं आती। नहीं, मरे हाँ, मिलाने के लिए। मिलाने के लिए ना, तो ये असल में क्या था? तुदखिल था ये। जी। तुदखिल क्यों हुआ था? इसकी वजह से हुआ था, मन की वजह से। मन ने इसको क्या कर दिया था? क्योंकि यहाँ पे मन जो है ना, अभी इतनी इसमें डिटेल है, ये जो है मन, मैंने बता दिया इसमें मौसूल है, लेकिन ये शर्त का काम भी कर गया। तो जी शर्त, जिसको हाँ, शर्त होने की वजह से यहाँ पे ये सुकून दे रहा है। मन तुदखिल, और फिर जेर लगा के हम मिला रहे हैं तुदखिल नारा। तो बहरहाल इसको जितना हमने पढ़ा है उतना ही हम करेंगे। तुदखिल है क्या है? फिर माजी है, मुजारे है? ये मुदारिया है। मुजारे है, ठीक है, क्योंकि अलामत मुजारे आ गई ना। जी। और जेर क्यों आ रही है? मिलाने के लिए। अन्नारा क्या मिलाने। बनेगा? अन्नारा इसम है। हम्म, अब अन्नार आग। हाँ, फकद अखज़ैतहू, कद आ गया जवाब शर्त जी। के ऊपर। जवाब शर्त में जब फा कद आ जाता है तो फा लाजम आती है। कल मैंने एडवांस क्लास में पढ़ाया था, हमने वो सारे हरूफ पढ़े थे, लैसा, असा और कद और सीन और सौफा। जब जवाब शर्त से ये पहले आ जाते हैं तो फा लाजिम आती है। कौन था एडवांस क्लास में मेरे साथ? इस क्लास में से कोई है? मैं थी। कौन था? मैं थी कल क्लास में। अब मैं कौन है, आप मुझे बताइए, नाम बताइए। शहनाज। शनाज थी। शनाज, आपको समझ में आया? हमने शर्त और जवाब शर्त पढ़ा था। जी मैम, तो मन अल्हम्दुलिल्लाह। हरफ शर्त हो गया, ठीक है, और ये शर्त हो गई, सही है। शर्त हो गई, जी। यहां तक फेल फाइल और मफूल ये शर्त हो गई, और यहां से ये जवाब शर्त है, ठीक है। और जवाब अच्छा। शर्त पे जब कद आ जाता है तो उसमें फा लाजिम दाखिल होता है।
یہ ہم نے پڑھا تھا کل ایڈوانس کلاس میں. اور اس کے علاوہ بھی اور بہت سے حروف ہیں. قد کے علاوہ ہم نے پڑھا تھا کہ سین ہو، صوفہ ہو، اس سے پہلے بھی پھر لیسا ہو، اسا ہو تو فا آ جاتی جواب شرط. تو یہ من شرطیہ ہے یہاں پہ، تبھی یہ مجزوم کر رہے نا، تو دخل کر رہا ہے، کیونکہ جو آپ کا آتا ہے حرف شرط وہ دو فعلوں کو مجزوم کرتا ہے. اس کو بھی مجزوم کر دیا. مجزوم کا مطلب ہے جزم. تدخلو، تو تدخل کر دیا. اور النارا مفعول بن گیا، پھر ملانے کے لیے ہم نے زیر دیا فقط اخذیت. تو کتنا پیارا جملہ ہے نا. بے شک تو بہت. جس کو تو داخل کر دے گا، یہ شرط ہے. کس میں داخل کرے گا؟ آگ میں. تو آگ میں. وہ کیا ہو گیا؟ وہ کیا ہو گیا؟ فقد اخذیتہ ہو. قد بہت تحقیق کے لیے آتا ہے، ایمفیسس کے جی. لیے آتا ہے. تحقیق تو نے اس کو رسوا کیا، تو نے اس کو رسوا کر دیا. تو اللہ تعالیٰ سے کیا دعائیں مانگ رہے ہیں؟ پہلے تو یہ کہا ربنا ما خلقت ھذا باطلا سبحانک وقنا عذاب النار. پھر کہہ رہے ہیں ربنا، دوبارہ دعا مانگ رہے ہیں ربنا انک، بے شک تو نے جس کو داخل کر دیا کس میں؟ آگ میں. فقد اخزیتہ، تو نے اس کو رسوا کر دیا. اب یا اخزیتہ کیا ہے؟ اس میں انت ضمیر فاعل ہے اور وہ ضمیر مفعول ہے، ٹھیک ہے. جی. اور اخزیتہ کیا ہے؟ یہ فعل ہے. تو فعل. اور ہاں، اور یہ ماضی ہے. تا جب بڑی آتی ہے نا تو ہمیشہ ماضی فعل ہوتا ہے. تو یہ بڑی تا تھی، اس کے اوپر زبر تھی، ٹھیک ہے. تو پھر آگے وہ ضمیر بھی لگانی تھی تو اس کو چھوٹا کر دیا نا. تو جب بھی آپ دیکھیں آخر میں بڑی تا آ رہی ہے تو وہ فعل ماضی ہوتا ہے. انتا ضمیر ہوتی ہے، کبھی تا سکون کے ساتھ، کبھی تا زیر کے ساتھ، کبھی تا پیش کے ساتھ، بڑی والی تا آ رہی. تو ماضی تو یہ مضارع نہیں ہے، یہ ماضی ہے. تو نے اس کو رسوا کر دیا، یعنی پیچھے گنجائش کوئی نہیں رہی ابھی. قیامت کے حالات بتائے جا رہے ہیں. تو وما للظالمین، اب کیا آ رہا ہے؟ ما نفی کے لیے آ رہا ہے. اور کس پر آ رہا ہے؟ آگے جملہ ظالمین. فعلیہ آ رہا ہے یا جملہ کیا آ رہا ہے؟ للظالمین، ظالموں کے لیے بھی اسم ہے نا ہاں، میم؟ یہ بھی اس سمے جار مجرور ہے، ٹھیک جی. ہے. ہاں، جی. تو جار مجرور کیا ہے؟ ظالموں کے لیے. اور ما جی. یہاں کوشچن کے لیے نہیں آ رہا، نہیں، نفی. نفی کے لیے آ رہا ہے. اور اور ما آپ ہے نے اور آپ نے پڑھا تھا ما جب نفی کے لیے آتا ہے جملہ اسمیہ پہ تو اس کی خبر جو ہوتی ہے وہ اس کی خبر جو ہوتی ہے وہ منصوب ہوتی ہے نا، منصوب لیکن ہوتی ہے. اس میں تاکید کے لیے من بھی لا سکتے ہیں، بی بھی لا سکتے ہیں، اور کوئی اور حرف جر بھی لا سکتے ہیں. من انصار. ہم اس کو دیکھ لیتے ہیں ابھی. وما خبر یہ بنتی ہے جار مجرور، اور نہیں ہے ظالموں کے لیے. یہ خبر جو ہے مقدم آ رہی ہے. کیوں آتی ہے خبر مقدم؟ خبر مقدم. خبر مقدم کی ایمفیسس، ہاں، زور دینے کے لیے. اور نہیں ہے ظالموں کے لیے من انصار. کوئی مدد. انصار کا مطلب ہوتا ہے مددگار. وہ تھے نا صاحب، ایک تو مہاجرین تھے اور ایک انصار تھے نا. جی. تو انصار جو ہے مدد کرنے والے، مددگار. اور جب یہ نکرہ آتا ہے اور پھر ساتھ من بھی آ جاتا ہے تو پھر اس کا مطلب ہے کوئی بھی مددگار، یعنی نکارت میں بہت زیادہ اضافہ ہو جاتا ہے. جب نکرہ اسم کے ساتھ من حرف جر آ جائے تو پھر اس میں تو پھر آپ سوچ لیں کہ اس کی نکارت، یعنی کوئی بھی اس کا مددگار نہیں ہوگا، ہو ہی نہیں سکتا کہ اس کو کوئی مددگار. تو اس سے ہمیں پتہ یہ چلتا ہے، میں آپ کو اس لیے لائی تھی کہ آپ کو پتہ چلے کہ گرامر کا کیا اثر پڑتا ہے. جب آپ گرامیٹیکلی کرتے ہیں نا آیات کو تو پھر اس میں کتنی ڈیپتھ ہوتی ہے. ما آ گیا، خبر مقدم ہو گئی، ایک تو ڈیپتھ اسی سے ہو گئی نا، ایمفیسس ہو گیا، خبر شروع میں آ گئی. پھر مبتدا مؤخر ہوا، ٹھیک ہے. مبتدا مؤخر ہوا اور اس میں بھی من آ گیا پیچھے سے. اس کو تو مبتدا نہیں بنا سکتے، بتائیے مجھے، اس کو مبتدا بنا سکتے ہیں؟ جار نہیں، مجرور جار کو، مجرور. جار مجرور تو ہمیشہ خبر بنتا ہے، چاہے شروع میں آئے چاہے آخر میں آئے. شروع میں کیوں لایا جاتا ہے؟ جب ایمفیسس لانا ہوتا ہے تو اس کو شروع میں لے آتے ہیں. اور پھر اس کے بعد یہ مبتدا مؤخر ہے اور یہ نکرہ آ رہا ہے اور مجرور آ رہا ہے. اس کو ہونا تو کیا چاہیے تھا؟ نکرہ اور مرفوع ہونا چاہیے تھا نا. مبتدا کو، مبتدا مرفوع ہوتا ہے، نکرہ ہوتا ہے. نکرہ کیوں ہوا؟ کیونکہ لیٹ آیا ہے تو نکرہ ہو گیا، الف لام اس کا چھن گیا. اب یہ مجرور کیوں ہوا ہے؟ یہ اس من کی وجہ سے مجرور ہو گیا. جی. من نے مجرور کیا اس کو، صحیح ہے. جی.
تو یعنی اس کا کوئی بھی مددگار نہیں. یہ من جہاں بھی نکرہ اسم کے ساتھ آپ قرآن میں پڑھیں گے نا اس میں بہت ڈیپتھ ہوتی ہے, بہت, یعنی آپ کیا, یعنی ان کے پاس سورۃ القاف میں آپ جمعے کو جو سورہ پڑھتے ہیں اس میں آپ پڑھتے ہیں نا من علم ولا لآبائہ, من علم, ان کے پاس کوئی بھی نالج نہیں ہے, کوئی بھی علم نہیں ہے, تو وہاں علم من کے ساتھ من آ رہا ہے. اسی طرح پورا قرآن بھرا پڑا ہے, جہاں من آئے اور نکرہ اسم آ جائے تو پھر اس میں بہت ڈیپتھ ہے, بہت ڈیپتھ. ان کا کوئی بھی مددگار نہیں. وہ کسی دنیا میں تو یہ ہوتا ہے نا, کوئی جیل چلا جائے تو ہم لے آتے ہیں نا کوئی نہ کوئی مددگار, سفارش کچھ نہ کچھ ہم کروا لیتے ہیں نا پیسہ دے کے یا کچھ چھڑا لیتے ہیں. وہاں پہ ایسی کوئی چیز نہیں ہوگی. زمین اور آسمان کے درمیان جتنی جگہ ہے, اتنا بھی سونا بھر کے دے دیں گے نا تو کوئی نہیں قبول کرے گا فدیے میں. قیدیوں کو بھی چھڑا لیا جاتا ہے, سب کچھ کر لیا جاتا ہے, وہاں کچھ نہیں, وہاں اللہ کے علاوہ کوئی مددگار نہیں ہوگا, اور اللہ بھی ان کی مدد نہیں کریں گے. وہ پکاریں گے جہنم میں لیکن کوئی مدد نہیں کرے. اب اس کو دیکھتے ہیں. Our Lord, indeed those you commit to the fire, جن کو فائر کا حکم ہو گیا, fire will be completely. اچھا, disgraced and the wrong doers will have no helpers. ان کا کوئی بھی نہیں ہے. اب دیکھیں اردو میں دیکھیں, اے ہمارے رب جس کو تو نے داخل کر دیا. جس کو کیوں ترجمہ آ رہا ہے کہ وہ اسم موصول ہے. اسم موصول, ہاں, اسم موصول کا ترجمہ ہمیشہ جو یا جس کو میں کرتے ہیں, اور صلہ جو ہوتا ہے وہ 99% جملہ فعلیہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اور وہ اسم موصول جس کو جو کرتے رہیں گے تو اس کا تو کوئی میننگ ہی نہیں, تو اس کو پھر صلے کے ساتھ ملا کے پیچھے کیا بناتے ہیں, انا کا کیا بنائیں گے, انا کا اس کا اسم بنایا تھا تو یہ انا کی خبر بن گئی. خبر. ٹھیک ہے, اور پھر واو آ گیا, واو سے نئی بات شروع ہوئی, وما للظالمین من انصار. تو یہاں تک صلہ ہے. یہ مل کے من تدخل النار, یہ جملہ شرطیہ بن کے اس کا کیا بن رہا ہے, انا کی خبر بن رہی ہے. جملہ شرطیہ بن کے, من موصول بھی ہے, من شرطیہ بھی ہے, شرط کا معنی بھی دے رہا ہے کیونکہ جملہ بتا رہا ہے کہ جواب شرط بھی آ رہا ہے, شرط بھی آ رہا ہے. تو یہ کتنی اچھی ایگزامپل ہے نا جو ہم نے پڑھا تھا من شرطیہ کے بارے میں. تو کوئی بھی اس میں بھی کا لفظ بھی آنا چاہیے, لیکن اردو ترجمے میں لکھتے نہیں ہے کیونکہ لوگوں کو سمجھ نہیں آتا نا کہ بھی کہاں سے آ رہا ہے. تو بھی جو ہے نا, جب من کے بعد نکرہ اسم آتا ہے تو اس کا مطلب ہوتا ہے کوئی بھی مددگار نہیں ہے. تو عموماً ترجمے میں نہیں لکھا ہوتا. اس کے بعد ربنا دوبارہ آ گیا. ابھی تک یہ ان کی دعا چل رہی ہے, ابھی تک ان کی دعا چل رہی ہے. اس کو میں تھوڑا سا جلدی کروا دیتی ہوں. ربنا آپ کو پتہ ہی مضاف الیہ بن رہا ہے, یا اس میں معذوف ہے کے لیے. انا کا اسم ہو گیا, انا کے فوراً بعد اس کا اسم آتا ہے جو کہ منصوب ہوتا ہے. پھر انا کا اسم تو آ گیا, آگے کیا آئے گا, خبر آئے گی, خبر آئے گی اس کی. انا کا اسم آ گیا تو انا کی خبر آئے گی. سمعنا کیا ہے, سمعنا فعل ماضی ہے. نہ ضمیر سے پہلے سکون آ جائے تو وہ نحنو کا مطلب دیتا ہے. سنا ہم نے, نہ ضمیر سے پہلے کیا آ جائے, سکون آ جائے تو نحنو کا معنی دیتا ہے نا, ہم نے سنا, ہم نے. منادی کون ہوتا ہے, بلانے والا, پکارنے والا, ہاں. اور منادا کیا ہوتا ہے, جس کو بلایا جائے. ہاں. تو حرف جر کے بعد, حرف ندا کے بعد کیا آتا ہے, منادی یا منادا, منادی آتا ہے. اللہ فوزیہ, حرف ندا کے بعد پکارنے والا آتا ہے یا جس کو پکارا جائے وہ آتا ہے, جس کو منادی, جس کو پکارا جائے حرف ندا کے بعد. اے عبداللہ, یا عبداللہ. یا عبداللہ کیسے ہوگا, یا عبداللہ نہیں ہوگا, یا عبداللہ, یا عبداللہ. اے اللہ. کوئی اور آ جائے مائک پہ یار, میم, آپ کی اردو تھوڑی ویک ہے نا اس لیے میں بلا رہی ہوں کسی اور کو. یا عبداللہ ہے نا میم, یا عبداللہ. یا ربنا, یا ربنا ہوگا یا ربنا ہوگا, مجھے بتائیں. یا ربنا. ربنا کیسے ہوگا جب ربا لگا ہوا ہے تو, نہیں, یا ربنا. تو یا ربنا ہو گیا. ٹھیک ہے, تو پھر یا عبداللہ کیسے ہو گیا, یا عبداللہ کیسے ہو گیا, یہ بتائیں مجھے. یا عبداللہ, یا عبداللہ. عبداللہ کیسے ہو گیا بتائیں مجھے, عبداللہ ہوگا نا.
جی عبداللہ عین پر زبر فتح. سمجھ لینا بات کو اچھی طرح. اچھا اب آپ مجھے یہ بتا رہی ہیں کہ منادی کون ہوتا ہے. منادی ہوتا ہے پکارنے والے کو کہتے ہیں، پکارنے والے کو. تو یا کے بعد جو آتا ہے وہ پکارنے والا ہوتا ہے کہ جس کو پکارا جائے وہ ہوتا ہے؟ یا کے بعد یا جس کو پکارا جائے اس جس کو کو پکارا جائے وہ ہوتا ہے نا. رب کو پکار رہے ہیں نا، یا کے بعد جس کو پکارا جائے وہ ہوتا ہے. جی وہ ہوتا ہے نا منادا. منادا ہوتا ہے، تو یہ تو منادی ہے. اچھا اچھا یہاں پر منادی ہے. یہ تو پکارنے والا ہے نا. جی جی دونوں کا فرق سمجھیں. تو وہ جی کہہ جی رہے جی ہیں ربنا اننا سمینا، بے شک ہم نے سنا، ہم نے ایک پکارنے والے کو. پکارنے والا کون ہے؟ کس کو ہم نے سنا؟ کس کو ہم نے سنا؟ کون ہے پکارنے والا؟ اس وقت جب صحابہ تھے، صحابہ، یہ صحابہ کی بات کر رہے ہیں نا یہاں پہ. جی صحابہ رضی اللہ عنہم جو ہیں ان کے بارے میں بات ہو رہی ہے. تو ان کے زمانے میں پکارنے والا کون تھا؟ صحابی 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 خود پکارنے والے تھے جی. یا کوئی اور مائک پہ آئے، کوئی اور آئے؟ ان کو ابھی منادی اور منادا کا ہی نہیں پتہ چل رہا. نہیں نہیں نہیں، آ گیا مجھے سمجھ میم. ہاں تو پھر بتائیں آ گیا. صحابہ کون تھے؟ پکارنے جو والے نے تھے نا، پکارنے والے جی تھے نا وہ صحابی. جی آپ نے مجھے بھی کنفیوز کر کے دیکھیں. ربنا اننا سمینا، اے ہمارے رب بے شک ہم سنا ہم نے ایک پکارنے والے کو. یہ بات کون کر رہا ہے؟ ربنا اننا سمینا، یہ بات کون کر رہا ہے؟ یہ صحابہ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے. اور وہ جی کیا جی بات کر رہے ہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ بے شک ہم نے ایک پکارنے والے کو سنا. تو پکارنے والا اس وقت کون تھا؟ کون ان کو صحابہ کو پکار کے کہہ رہا تھا کہ ایمان لے آؤ؟ کون رسول اللہ پکار؟ صلی اللہ علیہ تو وسلم. رسول صلی اللہ علیہ وسلم منادی تھے نا. جی منادی ہو گیا. پکارنے والا ہوتا ہے، جی جس کو جی جی پکارا جی جائے وہ نہیں ہوتا. تو رسول منادی تھے. اور وہ کیا جو منادی کیا کہہ رہا تھا؟ ینادی للایمانی، ایمان لے آؤ. ایمان لے آؤ. وہ پکار پکار کے کہتے تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسے نہیں کہ وہ جہاں پہ بھی چند لوگوں کو دیکھتے تھے نا کہ جمع ہے وہاں پہ پہنچ جاتے تھے. جی جی اور جہاں پہ ان کو پتہ چلتا ہے کوئی قافلہ آیا ہوا ہے، لوگ حج کے لیے آئے ہیں، جہاں بھی جو بھی ہوتا تھا وہاں پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہنچ جاتے تھے. تھوڑا سا مجمع دیکھتے تھے اور وہاں پہ جا کے پکارتے تھے لوگوں کو. تو صحابہ جو ہیں، جو صحابی تو جو ایمان والے ہیں، جو اولو الالباب ہیں، وہ کہہ جی رہے ہیں کہ ہم نے ایک پکارنے والے کو سنا. وہ کیا کر رہا تھا؟ وہ پکار رہا تھا ایمان کے لیے. ان آمنو کے ایمان لے آؤ. یہ ایسی بات ہے جیسے آپ اپنے بچوں کو پکار کے کہتے ہیں کہ یار سیدھے ہو جاؤ، ایمان لے آؤ. کیا ہے؟ نماز پڑھنی شروع کر دو، چھوڑ دو یہ سب نیٹ ویٹ. تو آپ کون ہیں؟ آپ منادی ہیں نا. جی تو جو بھی پکارنے والا ہے، جو کسی کو اچھی نصیحت کر رہا ہے، بات کر رہا ہے، وہ منادی ہے. تو یہاں منادی نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے. اور وہ پکار رہے تھے لوگوں کو اور کہہ رہے تھے کہ ایمان لے آؤ، ٹھیک ہے. اب جی یہ بات صحابہ اپنی دعا میں کر رہے ہیں. اپنی دعا میں اللہ تعالیٰ کو بتا رہے ہیں کہ اے ہمارے رب، بے شک ہم نے سنا ہم نے ایک پکارنے والے کو. ینادی، وہ ندا لگا رہا تھا، ٹھیک ہے. یہ پکارتا تھا کس چیز کے لیے؟ ایمان کے لیے. ان آمنو کے ایمان لے آؤ، بی ربکم، اپنے رب پر، پس ہم ایمان لے آئے. کتنی پیاری بات ہے نا. ہم تو فوراً سمعنا واطعنا کہہ دیا، انہوں نے فوراً ایمان لے آئے، دیر ہی نہیں لگائی. یہ اولو الالباب کی دعا ہے. یہ بھی اللہ تعالیٰ سے کہہ رہے ہیں کہ ربنا اننا سمعنا منادیا ینادی للایمان ان آمنوا بربکم. یہ ان کا ٹھیک ہے. منادی کیا آواز لگا رہا تھا؟ جو ایمان کے لیے لگا رہا تھا. وہ پکار تھا ایمان لے. اور کیا لگا رہا تھا؟ وہ کہہ رہا تھا کیا نامنو، اپنے پس ہم ایمان لے آئے. ربنا، اے ہمارے رب، فاغفر لنا، پس تو بخش دے. اغفر، ٹھیک ہے نا. اغفر کیا ہوتا ہے؟ فعل امر ہوتا ہے، دعا کے لیے یوز ہوتا ہے. فعل امر جو ہوتا ہے یہ دعا کے لیے بیسیکلی یوز ہوتا ہے. فاغفر، پس بخش دے، ہم کو، ہمارے لیے یا ہم کو،
हमारे लिए हमारे गुनाहों को। अब ये मुझे बताएं क्या बन रहा है, जुनूबना, ये कौन हमारे सा गुनाह, मरकब, कौन सा मुरकब मरकब, इजाफी, मरकब इजाफी मुरकब है। इजाफी, जबर क्यों आ रही है, ये मकफूल बन रहा है ना यहाँ पे, मफूल बन रहा है। और ये क्या बन रहा है, लाना जार मजरूर। जार मजरूर, क्या बन रहा है जुमले में, मुतल्लिक फेल, मुतल्लिक फेल। और इसमें फाइल क्या है, भाग, फिर, इगफिर, फाइल, अंता, इगफिर, इगफिर आंता अंता, है इसमें अंता, अमल। बस तू बख्श दे। ठीक है, यहाँ पे तू नहीं लिखा हुआ, लेकिन बस तू बख्श बख्श दे हमारे लिए हमारे गुनाहों को, वह कफ्फिर और दूर कर दे, कर दे, ये भी अमर कफ्फिर, है में। दूर कर दे। कफरा का मतलब दूर करना भी होता है, कफरा यू कफिर, जी तकफीर का मतलब है दूर कर दे हमसे। क्या दूर कर दे, जी इसमें भी अंता ज़मीर है, फाइल। जब भी फेल जी, देखें तो उसमें फाइल जरूर होगा। ठीक है, मैं- सय्यातिना, हमारी गुनाह, सय्यात हमारे गुनाहों को, हमारी बुराइयों को। जी ठीक है, हमारी बुराइयों को हमसे दूर कर दे। व तवफ़ना, और फौत कर हमें। तवफ़ा क्या है, फौत, ये फेल है, और ना क्या है, मफूल है, हमें। फूल, और इसमें भी अंता ज़मीर है ना, तू फौत कर दे हमें। जब जी भी फिल आएगा ना, फिल अमर, तवफ़ा, फिल अमर है ये भी। अच्छा जी। मा लबरारी, साथ नेक लोगों के। मा लिबरार, मा आ क्या है, मा आ क्या बनता है, ये जार, हरफ माँ, जर है, हरफ जर है ये। नहीं नहीं नहीं, ये हम्म, है जेर माँ, देख लिया और हरफ जर बोल दिया, राइट। नहीं मैम, ये है ना वो, हम्म, बे, ये है ना हुर्फ जारी है, जर्फ है, जर्फ, मुजाफ बन ज़रफ, के आते हैं ना हमेशा। माँ, साथ, हाँ जी, साथ, साथ जो है जर्फ जमान है या मकान है। ज़रफ साथ, ज़मान, जर सर्फ जर्फ ज़मान, जमान कैसे, साथ कहाँ से जमाना है मकान, इसमें, मकान, मकान, मकान है। सोच के बोला करें, आपकी उर्दू भी थोड़ी वीक है ना इसलिए। साथ यानी, साथ यानी उनके साथ, अबरार, अबरार जो होते हैं नेक लोग होते हैं। जी अबरार लोग नाम भी रखते हैं बच्चों का। ठीक है, जी तो नेक लोग जो होते हैं, बिर से निकला है, बिर होती है नेकी, और अबरार उसकी जमा है, बिर्रुन, अबरार। ठीक है, तो नेक लोगों के साथ हमें फौत करना, यानी फौत करने के बाद हमें कहाँ शामिल करना, नेक लोगों में, जाहिर है। जी, तो ये उनकी दुआ भी है ना। तो अगर इसमें आप खाली देखें दुआएं कितनी आ रही हैं, बहुत, कितनी दुआएं आ रही हैं। ये भी रब्बना फग़फिर लना, ये तो जुबानी याद होना चाहिए हमें। जी मुझे याद है ये। हाँ, तभी आप इतना अच्छा कर रही है ना। सॉरी मैम, मुनादी मुनादा बना रही है। मुनादी पुकारने वाला है, और यहाँ पे मुनादी कौन है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि आपको वसल्लम, और को अब आपको और मजा आएगा पढ़ने का, जब आप पढ़ेंगी ना, रब्बना, इन्नना, जी जी मैम, अब समेना। से दोबारा अलग से, अलग लफ्ज हैं, देखिए। इन्नना, समेना, मुनादी, यही एक पुकारने वाले को, युनादी, वो हाँ, पुकारता है, क्योंकि उस जमाने की, अभी तो हम बात करेंगे तो था ना, लेकिन उस हम्म, वक्त तो वो कहते हैं ना, पुकारता है या पुकार रहा है। हमने एक मुनादी को सुना जो पुकार रहा है ईमान के लिए। और क्या जी कह रहा है, अन आमिनू। आपको पता ही नहीं ये दोनों मिलके क्या बन रहे हैं, कि ईमान ले आओ, भी हम्म, रब्बी को, अपने रब पर। जी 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 जी, ईमान ले आओ, आमन्ना, तो हमने देर नहीं की, हम ईमान ले आए। आमन्ना, तो ईमान ले आए हम। जी रब्बना, ए हमारे रब, फग़फिर लना, बख्श दे, बख्श दे। इसमें तू जो होता है ना, अंडरस्टूड होता है, नहीं लिखते तर्जुमे में, लेकिन तू होता है ना, हर फेल का एक फाइल तो होता है। लना, हमारे लिए, जुनूबना, हमारे गुनाहों को, और कफ्फिर, दूर कर दे हमसे हमारी बुराइयों को। बुराइयां क्या होती हैं, छोटे गुनाह, गुनाह जो होते हैं ना, ये बुराइयां होती हैं। छोटे छोटे गुनाह दुआओं से माफ हो जाते हैं, बड़े जी गुनाह छोड़ने से भी छोटे गुनाह माफ हो जाते हैं। अगर आप बड़े गुनाहों से तौबा कर लेते हैं, मसलन सूद से, जिना, इस तरह की जो भी चीजें लोग करते रहते हैं ना, चोरी चकारी, डाका, जी उनसे अगर आप तौबा कर लेते हैं ना, छोटे गुनाह अल्लाह ताला वैसे ही माफ कर देते हैं साथ ही। तो हमारे तो होते ही, हम कहाँ से इतने बड़े बड़े गुनाहों में मुलवस नहीं होते, लेकिन फिर भी अपनी नजर करें कि कहीं कबीरा गुनाह तो कोई नहीं हो रहा।
کہیں سود میں تو ملوث نہیں ہے اور چیزیں بھی ہوتی ہیں. تو سود جو ہے اس سے بڑا کبیرہ گناہ کیا ہے. تو جی آج کل تو کوئی بھی نہیں بچا ہوا سود سے. تو کوشش کریں کہ ہماری برائیاں و توفنا اور فوت کر دوں. تو یہ دعائیں یاد کر لیں. اب دیکھیں ربنا آتنا پھر آ رہا ہے ربنا و آتینا. اے ہمارے رب. جب بھی ربنا آئے گا نا جی جب بھی آپ کا منادہ جو ہے نا مرکب اضافی کی شکل میں ہوگا منادہ جس کو آپ پکار رہے ہیں. ایک منادہ ہوتا ہے جو مفرد ہوتا ہے جیسے یا ولدو. اب اس پہ تو زبر جی نہیں آتی نا نہیں اس پہ تو نہیں آتی نا. لیکن جب آپ کا منادہ مرکب اضافی ہوتا ہے تو مضاف پہ لازم زبر آتی ہے چاہے آپ یا لگائیں یا نہ لگائیں. یا لگائیں گے تب بھی یا ربنا ہوگا ربنا نہیں ہوگا یا ربنا نہیں ہوگا یا ربنا ہی ہوگا. پھر یا کو گرا دیں گے تو یہ زبر بتا رہی ہے کہ یا گری ہوئی. ترجمے میں آپ نے لازم اے ربنا کرنا ہے. وہ آتی نہ آتی کیا ہے آتی کھڑی زبر کے ساتھ اگر آ جائے نا تو دینے کا معنی ہوتا ہے عطا کرنے کا معنی ہوتا ہے. ایک خالی زبر کے ساتھ بھی آتی ہوتا ہے نا اس کا مطلب ہوتا ہے آنا ہے نا یا لانا ہو جاتا ہے بی کے ساتھ آئے. آتی نہ دے ہم کو جیسے وآتوا الزکات آتا ہے نا 2 زکات. جی ما وعدتنا ہے ہمارے رب دے ہم کو جو وعدہ کیا تم نے ہم سے. اور کیسے وعدہ کیا اللہ تعالیٰ نے ہم سے رسولوں کے ذریعے کیا نا. جی اپنے اللہ رسول رسولوں کو بتایا کہ جو لوگ یہ کام کریں گے ان سے میرا یہ وعدہ ہے. ایک جی وعدہ ہوتا ہے ایک وعید ہوتی ہے. وعید ہوتی ہے جو سزا ہوتی ہے. وعدے جو ہوتے ہیں خوشخبریاں ہوتی ہیں. وعید کا لفظ بھی آتا ہے قرآن میں. تو وعید جو ہوتی ہیں وہ عذاب کی خوشخبری ہوتی ہے اور وعدہ جو ہوتا ہے وہ یعنی انعام کی خوشخبری ہوتی ہے. ولا تخزنا اور نہ تو کر رسوا رسوا کرنا جیسے اوپر بھی کہا گیا کہ رسوا کر دیا تو نے ان کو. تو نہ جی تو رسوا کر ہم کو کس دن یوم القیامت. ان کے لیے باقاعدہ دعائیں بنی ہوئی ہیں چھوٹی چھوٹی نا. جی تو قیامتی یوم القیامتی زبر کیوں آ رہی ہے یوم پہ مفعول مفعول. قیامت جب کے بھی دیکھیں فعل کے بعد کوئی آ رہا ہے نا جی تو یہ نہ بھی مدعی مفعول ہے اور یہ بھی مفعول ہے. ٹھیک ہے جی دونوں مفعول ہیں. یہ مفعولن بھی ہی ہے اور یہ ظرف یہ مفعولن فی ہی ہے. یعنی جی کس دن تو ہمیں رسوا نہ کرنا قیامت کے دن یوم القیامتی مرکب اضافی بن کے آ رہا ہے. جی انا کا اب یہاں سے آپ کریں انا کا انکا بے شک تو لا نہیں تخلف تو خلاف نہیں کرے گا تو خلاف کرے گا میعاد وعدے کو. میعاد نہیں ہوتی ہے وعدے کی مدت بھی ہوتی ہے وعدے کا ٹائم بھی ہوتا ہے اور وعدہ بھی ہوتا ہے جو بھی وعدے اللہ نے کیے. تو یہاں پہ میں نے اس لیے کروایا تھا کہ یہ انا کیا ہے اور کا کیا ذرا بتائیں. کا اسم انا کو آپ یہ حرف نصبن کہہ دیں بس آسان. حرف نصبن کہہ دیں. حرف نصب اس کے ہاں بعد اسم وہ منصوب ہوتا ہے. ہاں تو یہ منصوب ہو گیا اس کا اسم ہو گیا نا. جی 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 انا کے بعد فوراً اس کا اسم آتا ہے چاہے وہ ضمیر کی جی شکل میں آئے چاہے اس کے آگے وہ اس کا اسم ظاہر اسم کی شکل میں آئے. اسم کی شکل میں آئے گا تو جیسے ان اللہ ہا ہوتا ہے نا ان اللہ ہا. تو اللہ جی اللہ جو ہوتا ہے اسم انا ہوتا ہے اس پہ زبر آتی ہے. ضمیر کی صورت میں بھی آ سکتا ہے تب بھی منصوب ہی آئے گا. ہاں ٹھیک ہے نا. تو کبھی کبھی جی کیا ہوتا ہے یہ اسم جو ہوتا ہے یہ جو اصل میں مبتدا ہوتا ہے یہ آگے بھی چلا جاتا ہے نا تو یہاں پہلے خبر آ جاتی ہے. تو خبر جو ہوتی ہے اس کو تو ایسے ہی رہنے دو اس کو منسوب نہیں کرتا ہے انا. یہ مبتدا کوئی منسوب کرتا ہے. ٹھیک ہے تو مبتدا کبھی کبھی آگے چلا جاتا ہے تو پھر وہاں جا کے جیسے ہم نے لا آیتن پڑھا تھا نا تو آیتن پہلے وہ کیا آ گیا تھا انا فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لا آیتن. تو وہ انا کا اسم کتنا آگے چلا جا کے منسوب ہوا تھا نا. تو کبھی جی کبھی کلام میں زور پیدا کرنے کے لیے انا کی خبر پہلے آ جاتی ہے اور اس کا اسم بعد میں چلا جاتا ہے. جی لا تخلف اب لا جو ہے فعل مضارع پہ آتا ہے نفی کے لیے. تو جی یہ فعل مضارع آخر میں پیش آ رہی ہے شروع میں علامت مضارع آ رہی.
जी ला तुखलिफू, नहीं तो खिलाफ करेगा, करता भी कर सकते हैं, करेगा भी कर सकते हैं, दोनों तर्जुमे कर सकते हैं। अलमियादा, वादे। अभी वादे। इनकी दुआएं खत्म हो गई कि नहीं हुई? हाँ, बस यहाँ तक। अब आगे जो बात आ रही है ना, ये इनकी दुआएं थी और फिर आगे अल्लाह ताला ने फौरन कबूल कर ली। फा जब आता है ना, फा का मतलब होता है फौरन, हाँ अच्छा, कबूल कर लिया। सुम्मा जो होता है ना, सुम्मा, थोड़ा सुम्मा टाइम जो होता है वो थोड़ी देर के बाद होता है। सुम्मा युमीतुकुम सुम्मा युहयीकुम, वो थोड़ा वक्फा आता है बीच में। लेकिन जब फा आता है तो फा का मतलब है कि अल्लाह ताला ने फौरन उनकी दुआ को कबूल कर लिया। जब आप दुआ करेंगे ऊपर वाली तो अल्लाह ताला उस वक्त तो अल्लाह ताला पुकार पुकार के कह रहे होते हैं ना, उस वक्त अल्लाह ताला मुनादी होते हैं। जब आपका फजर का टाइम होता है, जब आप तहज्जुद का टाइम उठते हैं तो अल्लाह ताला तो खुद मुनादी होते हैं, पुकार पुकार के कह रहे होते हैं कि कौन है जो दुआ करे मैं कबूल करूं, कौन है जो मुझसे मांगे तो मैं उसको दूं। तो दुआ करोगे और ये आयत पढ़ोगे तो अल्लाह ताला फौरन कबूल करेंगे तुम्हारी दुआएं। और जन्नम से आजादी से बड़ी दुआ क्या हो सकती है ना? तो जी फस्तजाब लहुम रब्बुहुम, तो कबूल कर लिया उनके लिए उनके रब ने। बेशक मैं, इन्ना का इसम हो गया, ला जी उदीउ, नहीं मैं जाया करता, ये भी फेले मुजारे आखिर में पेश आ रही है। शुरू जी में या तालिफ नून में से आ जाए, फेले मुजारे होते हैं। नहीं मैं जाया करता, इसमें अपना जमीर फाइल बन रही। जी अमला, अब मुझे ये बताएं, अमला आमिलिन क्या बन रहा है? फौजिया, जी जी दोनों ये अमला, मिल, हाँ, क्या बन रहे हैं दोनों? एक मिनट में अमला, इस पे जबर तो आ रही है, इसका मफूल बन रहा है ना, तो इसलिए जबर आ रही है। वो अमला ये दो मकफूल है ये। ये दोनों मिलके क्या बन रहे हैं आपस में? ये मुदाफ मुदाफ मुरक, मुदाफ मुदाफिला ही बन रहे हैं ना। इस पे अलिफ लाम और तनवीन नहीं है। जी नहीं है, हाँ, तो इसके नीचे जेर है। जी ये तो निकरा है। हाँ, तो क्या हुआ जब ये वाला कॉम्बिनेशन हो तो क्या बनता है? इजाफी, मुराकब इजाफी। मुरक्कब इजाफी। तो बोले ना, क्यों नहीं बोल रही आप? यहाँ पे जबर जी इसलिए आ रही है कि ये इसका मफूल है, ठीक है, और ये मुजाफ बन रहा है और ये मुजाफ इलैह बन रहा है। जी किसी भी, यानी देखें आप, फिर दो नकिरा क्यों लाया गया इसको, यानी किसी किसी भी हाँ, अमल करने वाले को, कोई भी अमल करेगा ना बंदा, कौन सा अमल? जी अच्छा अमल, बुरे मतलब अमल की बात नहीं हो रही। तो बुरे अमल तो जाया हो जाएंगे ना। तो कोई जी भी अच्छा अमल करने वाला जो बंदा होगा, आमिल बाबा नहीं कहते आप लोग, पाकिस्तान में आमिल बाबा बहुत मशहूर होते हैं। आमिल अमल करने वाला होता है ना। जी किसी भी अमल करने वाले के अमल को मैं जाया नहीं करूंगा, हरगिज जाया नहीं करूंगा, ठीक है। तो ये खबरू, तुम में से यानी कोई वो नहीं है। अगर कोई मोमिन है, और देखें अगर कोई काफिर अच्छे अमल कर रहा है तो वो तो जाया हो जाएंगे ना, वो तो कबूल नहीं होगा, उसका सिला दुनिया में ही मिल जाएगा। लेकिन अगर कोई मोमिन है, ईमान वाला है, और वो अमल कर रहे हैं अच्छे, तो अल्लाह ताला छोटे से छोटे अमल का भी आपको ना, इसलिए नेकी को जाया नहीं करना, नेकी करनी है और उसको जाया नहीं करना, और छोटी छोटी नेकियां जमा करनी है, वो पहाड़ बन जाती हैं। तुम में से जी नहीं मैं जाया करूंगा अमल को, किसी भी अमल करने वाले के, तुम में से, चाहे वो मर्द हो चाहे वो औरत हो, जी मिन ज़करिन, मुजक्कर हो या मुअन्नस हो। ये नहीं कि मर्दों को ज्यादा अजर मिलेगा और औरतों को कम मिलेगा। नेकी का जो बदला है वो सबके लिए बराबर है, जी ठीक है। बादुकुम बादुकुम, बाज तुम में से, बाज में से है, ठीक है। जी फल्ला जीना, तो वो लोग जिन्होंने हिजरत की और वो जी निकाले गए। अब यहाँ पे किसकी बात हो रही है? जो मक्का से हिजरत करके आए थे, और इस जी वक्त साफ भी जो अपने दीन को बचाने के लिए हिजरत कर रहे हैं, अपने मुल्कों को छोड़ रहे हैं, जैसे फलस्तीनी है, और वो निकाले गए, उखरिजू मिन दियारहिम, अपने घरों से। दार की जमा दियार होती है, दार उन एक घर होता है, और दियार होती है घरों से। वऊजू, और वो अजियत दिए गए, फी सबीली, मेरे रास्ते में उनको सताया गया है, ठीक है। वकातलू, और उन्होंने जंग की, और वो कुतिलू, और वो मारे गए।
ला उकफ्फिरन्ना, मैं जरूर उनकी दूर कर दूंगा उनसे उनकी बुराइयां, वला उदखिलन्नहुम, और अलबत्ता मैं जरूर दाखिल करूंगा उनको, कहाँ पे दाखिल करूंगा, जन्नातिन जन्नातिन, तजरी मिन तहतिहल अनहार, सवाबम, बदला है मिन इंदल्लाही, अल्लाह की तरफ से, वल्लाहु, और अल्लाह क्या है, इंदहू हुस्नुस सवाबी, इंदहू पहले आ गया, ये क्या बनेगा, इंदहू उसके ज़र्फ पास मुदाफ, मुराकब ज़र्फ मुदाफिला क्या बनेगा, मुराकब इजाफी उसके पास, मफूल, किसका मुराकब मफूल, इजाफी है, सॉरी मैं, वल्लाहु और अल्लाह, इंदहु उसके पास, ये है ना मुराकब इजाफी, मंसूब है ना, मगर इसके साथ ज़मीर है ना, तो क्या है, मफूल किसका बन रहा है, पीछे फेल तो है ही नहीं, मफूल किसका बना रही हो, अल्लाह और अल्लाह के ही पास, तो अल्लाह क्या है यहाँ पे, लफ्ज़ जलाला अल्लाह क्या मरफू है, है, फाइल है ना अल्लाह, किसका फाइल है भाई, फेल तो है ही नहीं, फाइल और मफूल बनाए जा रही है फौजिया। और देखिए अल्लाह, जब मैंने आपको बताया जब पीछे फेल आता है तभी फाइल बनता है और मफूल भी बनता है। जी ये अल्लाह, मुतलिक खबर, अल्लाह, इंदहु, ये जुमला मुबतदा, इसमिया, मुझे ये बताएं जुमला इसमिया या फेलिया है, पहले तो ये बताएं। इसमें है ये, इसमिया है तो पहले जिससे शुरू होता है वो क्या होता है, इस जुमले इसमें आई होता है जो इसम से हो, हाँ तो इसको जो क्या इस कहते हैं फिर, जिससे जुमला शुरू होता है उसको क्या कहते हैं, मुब्तदा, मुब्तदा कहते हैं, ठीक है। और जी ये क्या बनेगा फिर, मुब्तदा के बाद क्या आता है, खबर, मगर ये खबर। जार मजरूर की है, ये मुतलिक फ़ैल है, मुतल्लिक फेल कैसे हो जाएगा जब फेल ही नहीं है हमारे पास, अच्छा ये जार मजरूर है, सॉरी, इंदहु, हाँ तो क्या बनेगा फिर ये, मफूल, फिर मफूल मफूल। है ना, जब फेल ही नहीं है तो मफूल क्यों बना रही है उसको, जबर इंदहु, आ रही है इसलिए, खबर बनेगा मुब्तदा। खबर बनेगा, खबर मुकद्दम बनेगा खबर मुकद्दम, ये खबर इन मुकद्दम बनेगा और हुस्न सवाबी मुब्तदा मुअख्खर बनेगा यहाँ पे, और ये पूरा दोनों जमा होके अल्लाह का, अल्लाह मुब्तदा की खबर बन जाएंगे, ये अलग से जुमला इसमिया बन रहा है ना, और ये जी अल्लाह क्या इंदहु, है, ये मुब्तदा है, ठीक है। और डिब्बे जी के अंदर जैसे मैंने आपको बताया ना, आपके बच्चे के टिफिन बॉक्स होते हैं, डब्बा बड़ा होता है तो उसमें छोटा रखती है ना आप साइड में, तो ये आपका जी, छोटा वाला है, तो ये जुमला इसमिया बन रहा है, ठीक हम्म, है। इसके अपना जी मुब्तदा खबर है, ये जुमला इसमिया बन रहा है, और पूरा जुमला बन के खबर बन सकती है ना, जुमला इसमिया जुमला फेलिया दोनों तरह से खबर आ सकती है। ये आ सकती है, तो ये वाला मुब्तदा मुअख्खर है, और ये वाला क्या हाँ है, किसका माइक खुला हुआ है, म्यूट करें, ठीक है। तो आपको समझ आई फौजिया, मुझे बताइए अब समझ आई कि नहीं मेरे बताने में, मैम एक बार फिर से कहिए, हाँ तो अल्लाह मुब्तदा बन रहा है ना, जुमला शुरू हो रहा है, लफ्ज़ जलाला मुब्तदा बन रहा है, जी ठीक है। जी और इंदा हु क्या है, वो अगला, उसका ताल्लुक अगले जुमले से है, जी, हुस्न सवाब से, हाँ उसमें सवाल मुब्तदा मुअख्खर है, और इंदा हु क्या है, ये खबर है, मुकद्दम है, तो ये मुब्तदा मुअख्खर और ये खबर मिलके पूरा जुमला इस्मिया बन रहा है। अगर आपने जी इसको अल्लाह की खबर बना दिया ना, लफ्ज़ जलाला अल्लाह की खबर बना दिया, तो इसको क्या बनाएंगी फिर, वो तो अलग पड़ा रहेगा, तो इसको आपने एक साथ बनाना है, ये वाला जो है ना आपका एक साथ आएगा, बाकी लोगों को समझ आ रही है मुझे पता है अच्छी तरह से, आपको ही नहीं आ रही, एक सेकेंड, ये आपका ये अलग जुमला है, और ये इसमें खबर मुकद्दम है, और ये क्या है, मुब्तदा मुअख्खर है, खबर प्लस मुब्तदा मिलके जुमला इस्मिया बन गए, और जुमला इस्मिया एज अ खबर आ रही है यहाँ पे, पूरा यहाँ से लेके यहाँ तक ये खबर बन रहा है, और ये क्या है, जी मुब्तदा है अल्लाह, तो अल्लाह मुब्तदा और खबर जो आगे आ रही है, तो ये आपका दोनों मिलके तो जुमला इस्मिया बन रहा है, ठीक है। इस पे गौर जी कीजिएगा, इन आयात पे गौर करना है जी आपने, मैम, जी जितना गौर करेंगे इतना अजर मिलेगा, अब सुबह सुबह उठ के फारिग ज़हन होता है, उससे आप किया करें गौर और फिक्र, ठीक है। जी जी मैम,
तो अभी इसमें मैंने जल्दी से ये आयात कराई है, इंशाल्लाह नेक्स्ट सिटिंग में हम इनको करेंगे थोड़ा से और डिटेल से करेंगे। आप अभी इनको सिर्फ पढ़िए और ये वेबसाइट जरूर डाउनलोड करें, इसमें वर्ड टू वर्ड ट्रांसलेशन भी है और आगे पूरा ट्रांसलेशन भी है। देखें आगे जी पूरा मैम। इंग्लिश में भी ट्रांसलेशन है, उर्दू में समझ में आया इंग्लिश में पढ़ें। और फिर ये देखें, तो उनके रब, ये तू नहीं है, तो उनके रब ने उनकी दुआ कबूल फरमाई। ऊपर उनकी दुआएं थी, किसकी दुआएं थी? उलुल अलबाब की, कि उलुल मैं तुम में अलबाब। से किसी अमल करने वाले के किसी अमल को जाया नहीं करने वाला। ये जो किसी आ रहा है ना, जी ये आ रहा है ताकीद के लिए। किसी अमल करने वाले के नकरा आया था ना, आमिलिन, अमला आमिलिन का तर्जुमा हो रहा है। ख्वाह वो मर्द हो या औरत, तुम सब एक दूसरे ही में से हो। इसका क्या मतलब है? यानी एक दूसरे में से हो, यानी आदम अलैहिस्सलाम की औलाद हो सब, ठीक है ना, बहन भाई हो जी आपस में, फैमिली हो तुम, ठीक है। जिन्होंने हिजरत की और जो अपने घरों से निकाल दिए गए और जिन्हें मेरी राह में ईजाएं पहुंचाई गई, अजियत दी गई, और जिन्होंने मेरी राह में जंग की और जाने भी दी, लाजमन उनसे उनकी बुराइयों को दूर कर दूंगा। चाहे वो नेक अमल करने वाला हो, ईमान लाने का बाद अमल साले बहुत जरूरी है। हम समझते हैं ईमान लाना काफी है। माइक म्यूट करें, किसी का माइक जो है वो आवाज कर रहे। तो सिर्फ ईमान लाना काफी नहीं है कि मैं ईमान ले आई कुरान पे या अल्लाह पे या रसूल पे, नहीं। अमले साले अल्लाह देखेंगे कि किया कि नहीं किया, ईमान की तस्दीक के लिए। उन्हें बागात में जिनके नीचे नहरें बहती हैं, और ये बदला होगा अल्लाह के पास से, और बेहतरीन बदला तो अल्लाह के पास से ही है। यहाँ तक ही खत्म करते हैं, फिर आगे इंशाल्लाह करेंगे, ठीक है। तो इन जी आयात को मैम। भी आपने पढ़ना है, डेली पढ़ना है। और अभी रमजान भी आ रहे हैं, तो वैसे ही आप सहरी के टाइम जागे वैसे हैं, तो इनको पढ़िएगा। मैम इसकी रिकॉर्डिंग होगी ना? रिकॉर्डिंग में डालूंगी, इसको दोबारा देखिएगा, ठीक है, इंशाल्लाह रिकॉर्डिंग मैम डाल दूंगी। अच्छा, मुझे ये थोड़ा सा फीडबैक दे दें कि आप लोगों को इस तरह अच्छा लगा कि हमने ग्रामर को थोड़ा यहाँ पे प्रैक्टिस किया कि? जी जी मैम बहुत बहुत अच्छा अच्छा। लगा बहुत। हाँ, क्योंकि इससे क्या बड़ा होता है, अच्छा। आपका रिवीजन होता है जी ग्रामर मैम का, बहुत। भूलती नहीं है। तो कभी कभी हम आयात को लेके करेंगे, हम्म, ठीक है। जी और इससे फिर हमारा ईमान भी ताज़ा होता है, जब अल्लाह की आयत पे गौर व फिक्र करते हैं और तर्जुमा करते हैं, तर्जुमे से पढ़ते हैं। कुरान तो हम वैसे भी पढ़ते रहते हैं, लेकिन वो उस तरह से नहीं होता असर जिस तरह से इस तरह होता है। फिर ग्रामर के थ्रू करेंगे तो और ज्यादा होगा। और फिर मैं थोड़ी सी तफसीर भी हल्की सी टच कर देती हूँ। ये रब्बा ना से जो भी है ना, कुरान दो तरह की दुआएं होती हैं, एक अल्लाहुम्मा से शुरू होती है, एक रब्बा ना से शुरू होती है। अब आप मुझे फर्क बता दे, रब्बा ना की दुआओं में क्या फर्क है और अल्लाहुम्मा से जो शुरू होती है दुआएं, कौन बताएगा मुझे? जल्दी से, ये आखिरी सवाल है, फिर मैं बंद करने लगी। अल्लाह। अभी कल तो बताया था फौजिया। मैंने कल क्लास नहीं लिया। हाँ, कल मैं ये तो मैं रिपीट करती रहती हूँ ना कि अल्लाहुम्मा से जो दुआएं शुरू होती है, मसनून दुआएं होती हैं वो। और ये आखिरी बार मैं बता रही हूँ अभी, क्योंकि हमने और भी बहुत कुछ सीखना है ना, तो हम इसी पे लगे रहेंगे। तो अल्लाहुम्मा से जो दुआएं शुरू होती हैं वो मसनून दुआएं होती हैं, रब्बा ना से जो शुरू होती हैं वो कुरानी दुआएं होती हैं। और अल्लाहुम्मा का मतलब क्या होता है? मतलब भी बताया था मैंने, अल्लाहुम्मा का क्या मतलब होता है? आए हमारे रब अल्लाह। हाँ, ऐ हमारे रब। उसका मतलब होता है या अल्लाह। उसमें दो ही लफ्ज होते हैं, अल्लाह शुरू में अल्लाह, और मीम मुशद्दद का मतलब होता है या। या जो मीम अच्छा मुशद्दद आखिर में आ रही है ना, अल्लाह के जी बाद, हुम्मा नहीं है, वो हाथ तो अल्लाह की है ना। तो अल्लाह जी का मतलब अल्लाह है, मीम मुशद्दद का मतलब है या अल्लाह। उसमें ए हमारे रब नहीं तर्जुमा होता, उसमें होता है या अल्लाह। अच्छा। ए हमारे रब का तर्जुमा कब होता है? उसमें कहाँ रब आ रहा है, बताएं मुझे। रब का तर्जुमा होता है ए हमारे रब्बाना, का तर्जुमा ए हमारे रब होता है। और उसमें ए का तर्जुमा जो होता है रब्बा की जबर से लाते हैं। अगर रब्बू ना लिखा होगा ना कहीं पे, तो उसका फिर ए हमारे रब तर्जुमा नहीं होगा, फिर उसका मतलब उसका तर्जुमा होगा हमारे रब, क्योंकि रब्बू ना आ रहा है। जबर की वजह से आप ए का तर्जुमा लगाते हैं। ये जो जबर आ रही है ना इसमें, इसका तर्जुमा आप ए कर रहे हैं। अगर रब्बू ना लिखा होगा तो फिर आप ए नहीं तर्जुमा कर सकते, फिर आप हमारे रब करेंगे, ठीक है। तो ये जी छोटी छोटी बातें फिर आपको ट्रांसलेशन में हेल्प करेंगी ना। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक, नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक।
अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। इंशाल्लाह इन आयात को ना हम ज़बानी भी याद करेंगे, ठीक है। बहुत ही, जब आप तर्जमे से और ग्रामर से कर लेते हैं तो वो वैसे ही याद हो जाती हैं। तो इन पे और जी। मजीद गौर करें करें एक दिन। ये मुझे भी याद हो गई, मैंने कभी नहीं याद किया बैठ के इनको, बस इसी तरह पढ़ने पढ़ाने में और मांगने में ही याद हो जाती हैं दुआएं। सही है। तो ये वाली पुरानी दुआएं होती हैं रब्बना से जो शुरू होती। अल्लाह हाफिज। इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी। 1-2 क्लासेस हमारी रह गई हैं, वो करके फिर हम छुट्टियों पे जाएंगे रमजान में। ओके, अल्लाह हाफिज। मैं